behalf of my senior colleagues, Minister of Information Broadcasting, Atadullah Tarar Saab, Minister of State, Ali Parvez Malik Saab, Rashid Langrial Saab, Chairman FBR, इनकी जो सीनियर टीम यहाँ मौजूद है, on behalf of them, जितने भी मीडिया के दोस्त यहाँ मौजूद हैं, उनको मैं खुशामदीद कहता हूँ। देखिए, जो हमने स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स की बात की थी और जिस सफ़र का हम आगाज़ कर चुके हैं, उसमें टैक्सेशन की जो रिफॉर्म है उसका एक बहुत कलीदी किरदार है। एंड जैसे हमने पहले ज़िक्र किया कि वी हैव बीन लैंग्विशिंग एज अ कंट्री बिटवीन 9 and 10% इन टर्म्स ऑफ टैक्स टू जीडीपी, और हमारा हदफ है तकरीबन 13.5% पे जाने का इंशाल्लाह अगले 3 साल में, ताकि वी कैन गेट इनटू कॉमिटी ऑफ नेशंस। और जो हम बात करते हैं सस्टेनेबिलिटी की इन टर्म्स ऑफ द फिस्कल साइड ऑफ थिंग्स, उसके लिए बड़ा इम्पोर्टेंट है कि हम ये टैक्स टू जीडीपी, उसका जो रेवेन्यू टारगेट है, उसको इंशाल्लाह हम मीट करें। अच्छा, ये भी हमारे बात हो चुकी है कि, और मेरा आपसे मैंने ज़िक्र भी किया और ऑन बिहाफ द टीम आपके साथ वादा भी है कि आपके साथ और आपके तफज़्ज़ुज़ से कौम के साथ हम जो भी नए इनिशिएटिव्स ले रहे हैं और हम वो क्यों ले रहे हैं और उनमें डिलीवरेबल्स क्या हैं और उससे अपसाइड क्या आएगी, ये हम आपके साथ विद ए गुड फ्रीक्वेंसी हम इंशाल्लाह शेयर करते रहेंगे। और आज की जो नशिस्त है उसी सिलसिले में उसमें एक इम्पॉर्टेंट ये माइलस्टोन है। देखिए, मैं बार बार ये जिक्र करता हूँ कि किसी भी ट्रांसफॉर्मेशन में पीपल, प्रोसेस, टेक्नोलॉजी, ये बहुत इम्पॉर्टेंट पिलर्स होते हैं ऑफ दैट ट्रांसफॉर्मेशन। और उसमें जहाँ तक लोगों का और प्रोसेस का ताल्लुक है, कुछ तो चेयरमैन FBR इस पे जिक्र करेंगे लेटर ऑन कि विद रिस्पेक्ट टू पीपल एंड हाउ वी आर इंक्रीजिंग द कैपेसिटी विद इन FBR ऑन द पीपल साइड ऑफ द एजेंडा। लेकिन जो टैक्स बिल हमने पेश किया है इन द पार्लियामेंट, वो पीपल एंड प्रोसेस के मुताल्लिक ही है और उसका टेक्नोलॉजी के साथ भी ताल्लुक है, ताकि हम इफ़ेक्टिव कंप्लायंस ला सकें जो हम टैक्स रजीम की और टैक्स लॉज की बात कर रहे हैं, और जो टैक्सेस हैं वो पे हो सकें अकॉर्डिंग टू इनकम एंड कंजम्पशन लेवल्स। और ये बहुत एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि वेदर इट्स नॉन डिक्लेरेशन और अंडर डिक्लेरेशन, ताकि इसकी मुताबिकत रहे with the lifestyles that we are experiencing and we are witnessing in this country, ताकि जो इनफॉर्मल सेक्टर की ट्रांजिशन है वो फॉर्मल सेक्टर की तरफ जा सके। उसके अलावा उस टैक्स बिल में जो लीगल कवर है फॉर द यूज़ ऑफ डिजिटल टूल्स, जिसके बारे में हम आज जिक्र करेंगे, एंड अपॉइंटमेंट ऑफ ऑडिटर्स एंड एक्सपर्ट्स, जिसका चेयरमैन FBR भी जिक्र करेंगे। तो आज का जो मेन मौजू है वो हमारा जो टेक्नोलॉजी की एफर्ट्स हैं। और मैं बार बार ये कहता हूँ कि जो हम डिजिटलाइजेशन की बात करते हैं, एंड टू एंड डिजिटलाइजेशन की बात करते हैं, दैट इज़ नॉट एन एंड इन इटसेल्फ, इट्स अ मीन्स टू एन एंड। और हम क्या करने की कोशिश कर रहे हैं थ्रू दिस एंड टू एंड डिजिटलाइजेशन, कि इसमें प्रोसेस में ट्रांसपेरेंसी और शफाफियत लाई जा सके, ह्यूमन इंटरवेंशन को कम किया जा सके। ह्यूमन इंटरवेंशन को जब हम कम करते हैं, उसका मकसद ये है कि करप्शन को और हरासमेंट को, ये दो वो चीज़ें हैं जो बार बार अथॉरिटी की तरफ आती हैं कि इस वजह से हम अथॉरिटी के साथ डील नहीं करना चाहते। तो जितनी हम ह्यूमन इंटरवेंशन कम करेंगे इन टर्म्स ऑफ दिस एंड टू एंड डिजिटलाइजेशन, उतनी हम बेहतरी की तरफ जाएंगे। एंड फाइनली हम ऑफ कोर्स वी वांट टू इंक्रीज द रेवेन्यूज थ्रू दैट, और अल्टीमेटली ऑल्सो अराउंड क्लाइंट एक्सपीरियंस। बिकॉज जब हमने इस टैक्स अथॉरिटी में जो है ट्रस्ट एंड क्रेडिबिलिटी की बात करते हैं, और आप ये देखेंगे जब हम ये एग्जांपल्स देंगे कि उसमें ये क्लाइंट एक्सपीरियंस की जो बात है वो कैसे आगे हम लेकर जाएंगे। देखिए, ये जो सफ़र हमने शुरू किया मार्च में, ये एडमिनिस्ट्रेशन आई अंडर द लीडरशिप ऑफ प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ, और उसी वक्त से ही एक डिज़ाइन फेज़ शुरू हो गया कि जो हम डिजिटलाइजेशन कर रहे हैं वो तकरीबन 4 से 5 महीने वो डिज़ाइन फेज़ पे काम हुआ। सितंबर में प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब ने उसकी हमें अप्रूवल दी ऑन दैट डिज़ाइन फेज़, और उसके बाद पिछले 3 से 4 महीने में
ہم اب ایگزیکیوشن فیز میں ہیں. اچھا, اب یہ جو اس میں جو فوکس ہے وہ یہ رہا ہے کہ پہلے تو جو ایف بی آر کی انٹرنل سسٹمز ہیں اس کو ماڈرنائز کیا جا سکے, اور اس کو ڈیٹا انالیٹکس کے بیسس پہ ہم اس کو آگے لے کر چلیں, تاکہ اگر کوئی ٹیکس ایویژن ہے وہ اس کو ہم اس طریقے سے اس کے بارے میں اس کا جو ہے احاطہ کر سکیں. اور آج جو کچھ ایگزامپلز آپ کے سامنے آئیں گی وہ ہم آپ کو شو کریں گے, تاکہ جو آنیسٹ ٹیکس پیئرز ہیں ان پہ برڈن نہ آ سکے. دوسرا یہ ہے کہ جو کی اکنامک سیکٹرز ہیں, شوگر ہو گیا, سیمنٹ ہو گیا, ٹیکسٹائلز, کہ اس کے ساتھ ہم زیادہ انٹیگریشن کر سکیں ان ٹرمز آف ڈیپر ٹیکس ویلیو چین لنکیجز. اور الٹیمیٹلی یہ ہے کہ ہم جو ٹیکس گیپس ہیں ان کو ہم جو لیکیجز ہیں ان دا سسٹم ان کو ایک مناسب طریقے کے ساتھ ان کو کور کر سکیں تھرو ڈیٹا انالیٹکس, تاکہ عام آدمی پہ یہ کوئی جو ہے انڈیو پریشر نہ آئے. تو میں اس بات پہ آج ختم کروں گا کہ یہ جو آج پہلے منسٹر آف اسٹیٹ اس پہ بات کریں گے کہ جو گورننس ماڈل ہے, جو ٹاسک فورس ہیں جو یہ کو چیئر کرتے رہے ہیں, اس گورننس ماڈل میں یہ ہم اس کو کیسے آگے لے کے جا رہے ہیں. بیکاز دیز آر ناٹ ایڈ ہاک میجرز, دس از ناٹ پروجیکٹ, دس از اے انٹائر پلان اوور اے پیریڈ آف ٹائم کہ ہم ڈیزائن, امپلیمنٹیشن, ایگزیکیوشن اس کو کیسے لے کے جا رہے ہیں اور اس کی اوور سائٹ میکنزم کیا ہے. اور اس کے بعد چیئرمین ایف بی آر آپ کے ساتھ اس میں شرکت کریں گے ان ٹرمز آف ریئل لائف ایگزامپلس, ناٹ اباؤٹ آر پلانس, ناٹ کہ ہم کیا کرنے جا رہے ہیں. یہ آج آپ کو جو ہم نے یہ زحمت دی ہے کہ آپ یہاں تشریف لائیں, وہ یہ شو کرنے کی یہ کہ جو چیزیں ہم آلریڈی امپلیمنٹ کر چکے ہیں ان دا ڈیجیٹل جرنی, اور اس کے فوائد کیا ہیں, اس کے اپ سائڈس کیا ہیں, اور انشاءاللہ وہ آپ ان دا نیکسٹ 25 to 30 منٹس آپ نے جو ہمیں ٹائم دیا ہے اس میں ہم یہ آپ کے سامنے شو کریں گے. اینڈ دین انشاءاللہ وی ول اوپن اٹ اپ فار Q&A. ود دیٹ میں منسٹر آف اسٹیٹ کو درخواست کروں گا کہ وہ اپنے جو ہے ریمارکس وہ دیں. جی تھینک یو. بہت شکریہ سر. آئی ٹرائی ناٹ ٹو ریپیٹ اینی تھنگ دیٹ یو ہیو سیڈ, بٹ میں آپ سارے دوستوں سے یہ گزارش کرنا چاہوں گا کہ ہمیں یہ چیز سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جو ایک عام آدمی ہے اس کے لیے سب سے بڑا ٹیکس جو ہو سکتا ہے وہ صرف اور صرف مہنگائی کی شکل کے اندر اس کے اوپر لاگو ہوتا ہے, جس سے قوت خرید اس کی ختم ہو جاتی ہے اور اس کے بعد اس کی پرچیزنگ پاور کنٹریکٹ ہو جاتی ہے. تو ہمیں اگر دیرپا انداز کے اندر اس بیماری کے اوپر قابو پانا ہے تو ہمیں اپنے خساروں کو کنٹرول کرنا پڑے گا, اور اس خساروں کو کنٹرول کرنے کے لیے آپ نے دیکھا ہے پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب کی قیادت کے اندر جب گورننس کا معیار امپروو کیا گیا, جب اکانومی کی مینجمنٹ کو بہتر کیا گیا, تو آج کس طرح سے مہنگائی جو 30-40% کے اوپر تھی آج 5% کے اندر آتی ہوئی نظر آ رہی ہے, اور اس کے ثمرات ایک عام آدمی کی طرف پہنچنے شروع ہو گئے ہیں. تو میں صرف یہ گزارش کرنا چاہ رہا تھا, اس پس منظر کو آپ کو اپنے ذہن میں رکھنے کی ضرورت ہے. تو اس اسٹریٹجی کا ایک جو بنیادی جز ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے اپنے جو ٹیکس کے وسائل ہیں اور جو ریونیو کے سورسز ہیں ان کو ایک ریزنیبل حد تک بڑھانا ہے. یہ اس کا ایک امپورٹنٹ جز ہے, اور نہ صرف بڑھانا ہے پر اس کے ساتھ ساتھ اس کو جوڈیشس بنانا ہے. یہ نہ ہو کہ چند طبقے جن کے بارے میں آپ لوگ لکھتے ہیں, تنخواہ دار لوگ ہو گئے, مینوفیکچرنگ سیکٹر ہو گیا, ایکسپورٹ انڈسٹری ہو گئی ہے, خالی وہ بوجھ یہ نہ اٹھائیں بلکہ اس کو جوڈیشسلی ہر معیشت کا حصہ اپنے حجم کے مطابق اپنا بوجھ اٹھائے اور اس نظام کو اور پاکستان کی ترقی کے اندر اپنا حصہ ڈالنے کی کوشش کرے. تو یہ دوسرا تقاضا ہے. تیسری چیز یہ ہے کہ کوالٹی آف دا ٹیکسیشن, کہ انڈائریکٹ ٹیکسیشن جو غریب آدمی کے اوپر زیادہ بری طرح سے جس کا امپیکٹ گرتا ہے اس سے ہم نے چینج کر کے ڈائریکٹ ٹیکسیشن کے اوپر کس طرح جانا ہے. تو یہ جو ساری کی ساری ٹاسک فورس اور یہ جو سارے کے سارے کام جو شہباز شریف صاحب نے جن کا قیام کیا تھا, جن کو اگست کے اندر آتھرائز کیا تھا, ان کا مقصد یہ تھا کہ ماڈرن ٹولز کے ذریعے, ڈیجیٹلائزیشن کی ٹیکنیکس کے ذریعے, ماڈرن الگوریدمز کے ذریعے آپ لوگوں کی کنزمپشن, ان کے انکم پیٹرنز کو کیپچر کر سکیں تاکہ ایک برابر انداز کے اندر ان سب کو ہم فارمل اکانومی کا حصہ بنا سکیں. تو اس جو کمیٹی جس کو میں چیئر کر رہا تھا, میرے ساتھ جنرل سید علی رضا کو چیئر کر رہے تھے, اس کے اندر بہت سے ایمیننٹ پروفیشنلز
ٹیکنالوجی کے شعبے سے جو تعلق رکھتے تھے. میں ان کے نام بھی آپ کے سامنے لے لیتا ہوں کیونکہ انہوں نے جو اس قوم کی خدمت کے لیے اور ہماری یہ کیپیسٹی بلڈنگ کے اندر جو مدد کی تھی, ان کے لیے یہ ایکنالجمنٹ بڑی ضروری ہے سب کے سامنے آنا. آصف پیر صاحب, پاکستان کی سب سے بڑی جو آئی ٹی کی ایکسپورٹ کمپنی ہے سسٹمز کے سی ای او, انہوں نے اس کمیٹی میں بھرپور کام کیا. وقار الحسن صاحب جو کرنداز کے سی ای او ہیں, جنہوں نے شہباز شریف صاحب کے کہنے کے اوپر بل اینڈ ملنڈا گیٹس فاؤنڈیشن کے ساتھ مکینزی کی جو گرانٹ اپروو کروائی, اور آج مکینزی کی مدد کے ساتھ یہ سارے کاموں کو آگے لے کے جایا جا رہا ہے. پروفیسر فرید ظفر صاحب لمس کے پروفیسر ہیں, انہوں نے آپ کی سی آر ایم ماڈیولز کی ڈیولپمنٹ میں پرال کے بورڈ کے اوپر بڑا اپنا کردار ادا کیا ہے, انہوں نے اس کے اندر شامل رہے. غازی اختر صاحب بیوریجز سیکٹر سے تعلق رکھتے ہیں, ٹیکسیشن کا ایکسپیرینس رکھتے ہیں, انہوں نے کنٹریبیوٹ کیا. تانیہ ادریس صاحبہ نے کنٹریبیوٹ کیا. بریگیڈیئر جاوید صاحب چیف انسپیکشن آفیسر نادرا, کیونکہ بہت سا ڈیٹا جو چیئرمین صاحب آپ کو دکھائیں گے انہوں نے استعمال کیا, وہ نادرا سے وہ وڈرا جو لیا گیا, جس کے اوپر آپ سارے کہتے تھے کہ یہ ڈیٹا موجود ہے تو استعمال کیوں نہیں کرتے. تو را ڈیٹا تو کوئی اہمیت نہیں رکھتا جب تک اس کو اینالائز نہ کر لیں, جس طرح سے فائنانس منسٹر صاحب نے کہا ڈیٹا اینالیٹکس کے ذریعے ان دوستوں نے ہمیں وہ رستہ دکھایا ہے. اس کے بعد عامر ملک صاحب پرال کے سی ای او, تو میں ان سب کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں. انہوں نے اپنی جو ریکمنڈیشنز ٹاسک فورس کے ذریعے پرائم منسٹر صاحب کو دیں, انہوں نے اس کو اپروو کر کے جو فائنانس منسٹر صاحب جو ٹرانسفارمیشن پلان کو ہیڈ کر رہے ہیں ایف بی آر کا, اس کا حصہ بنایا. اور آج جو ہم آپ کے پاس بیٹھے ہیں وہ اس لیے بیٹھے ہیں کہ آپ کو شو کیس کر سکیں کہ اس سے ہم ٹیکس وائڈننگ, سپلائی چین کی آٹومیشن, ٹریڈ ڈیٹا کی اسکروٹنی کو کس طرح سے آپریشنلائز کرنے جا رہے ہیں. یہ نہیں ہے کہ ہم کیا کریں گے, ہم کیا کر چکے ہیں اور اس کے اوپر کیا پیش رفت ہوگی, یہ بتانے کے لیے جا رہے ہیں آپ کے پاس. اور اس کے ساتھ ساتھ ڈیش بورڈز آپ کو دکھائیں گے جس کے اندر ٹرانسپیرنسی اور آپ کو ویزیبلٹی نظر آئے گی کہ کس بندے کو کس وجہ سے کیا ہو رہا ہے, اور اس کے اوپر کس سٹیج کے اوپر یہ ساری کی ساری جو آپ کی پروسیکیوٹ اس کو کیا جا رہا ہے یا اس کو شو کاز کیا جا رہا ہے وہ کس سٹیج پہ ہے. کیونکہ یہ پہلے بھی ایفرٹ ہوئے ہیں کہ ہم نے بندوں کو آئیڈینٹیفائی کر لیا, فیلڈ کے اندر وہ چیزیں گئیں اور شاید گم گئی کہیں. تو آج جب تک وہ روپے کی شکل کے اندر کنورٹ ہو کے حکومت کے خزانے میں نہیں آ جائیں گی, چیئرمین ایف بی آر صاحب کے کمرے کے اندر وہ ڈیش بورڈ کی شکل میں اور سمریز کی شکل میں ہمارے پاس موجود آتی رہیں گی. تو میں آخر میں صرف یہ گزارش کروں گا, ہم نے پچھلے کئی مہینے فائنانس منسٹر صاحب نے اور میں نے آپ سارے دوستوں کے ذریعے یہ گزارش کی کہ جو صاحب حیثیت لوگ ہیں پاکستان کی ترقی کے اندر اپنا جائز حصہ آ کے ڈالنا شروع کریں. میں شکر گزار ہوں ان لوگوں کا جنہوں نے اینڈ اکتوبر تک تقریباً 50 لاکھ لوگوں نے اپنی فائلز ریٹرن کی, اور جو پچھلے سال تقریباً 30 لاکھ کے قریب تھیں. تو وہ لوگ جو ایڈیشنلی جنہوں نے ہماری اس بات کو سنتے ہوئے والنٹیرلی اس کام کے اندر شرکت کی, میں دونوں کی طرف سے, پوری حکومت کی طرف سے, پرائم منسٹر صاحب کی طرف سے ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. پر جس چیز کے اوپر ہمیں افسوس ہوا وہ یہ ہے کہ بہت سا کنزمپشن ڈیٹا جو اب ہم نے اکٹھا کیا, اس کو جب ہم نے ریفائن کرنے کی کوشش کی, اس کے اوپر ڈیٹا اینالیٹکس کو رن کرنے کی کوشش کی, تو ایک بہت بڑا معیار رکھتے ہوئے بھی 3 گاڑیاں, بہت سی پراپرٹیاں, بہت سے گھر اور کیا کیا کچھ, اس کے باوجود بھی تقریباً 1,90,000 ایسے لوگ آئے جن کے پاس ٹیکسیشن کے اندر ہونا چاہیے تھا اور وہ فائلرز نہیں تھے. تو اس ڈیٹا کو ہم نے یہ بھی کہا کہ کہیں الگوریدم صحیح چلی کہ نہیں چلی, اس چیز کی بھی تصدیق کر لیں. فیلڈ کے اندر جو ٹاپ 5-6 ہزار لوگ تھے ان کو گراؤنڈ ٹروتھنگ کے لیے بھیجا گیا. اس کے بعد جو ان کا ٹیکس کا تخمینہ فیلڈ سے آیا اس ڈیٹا کی بنا کے اوپر, خواہشات کی بنا کے اوپر نہیں, تقریباً 7 ارب روپے کا تھا. تو آج سیفلی اگر آپ اس 1,90,000 بندے کے اوپر حساب لگائیں جن لوگوں کو اس ملک کے اندر ڈائریکٹ ٹیکس پیئر ہونا چاہیے, تو آرام سے 50-60 ارب روپے کی وہ ٹیکسیشن کی ایک پاکٹ آپ کے پاس موجود ہے. اور آگے جب جاتے ہوئے آپ ان تھریشولڈز کو نیچے کریں گے, کیونکہ ایک گاڑی والا کیا 1 کروڑ کی گاڑی والا بھی اس ریڈار کے اوپر نہیں آنا چاہیے. کیا جب یہ فیلڈز کو ایکسپینڈ کریں گے گاڑیوں, گھروں اور بینک پروفٹ اور کریڈٹ کارڈ کے بیونڈ, ڈی ایچ اے میں کیا ہو رہا ہے, باقی پرائیویٹ سکولوں میں کیا ہو رہا ہے, تو وہ کتنی آپ کی جو سائز ہے بڑھتا جائے گا. اس کے بعد ساتھ آپ معیار تھریشولڈ کو بھی نیچے کریں گے, ڈیٹا کے سورسز بھی ایڈ کریں گے, آپ اس کے ساتھ ساتھ یہ ریگولر ایکسچینج آف ڈیٹا کریں گے. یہ تو ایک ڈیٹا ڈمپ تھا نا, جب ریگولر ہر 3 مہینے پہ آئے گا تو ان کے پاس اس طرح کے کتنے ہی لاکھوں لوگ
سامنے آئیں گے. تو میری آج گزارش یہ ہے کہ ہم ان کے خلاف کیا کرنے جا رہے ہیں اور کس طرح سے اس کے اوپر انڈر پروسیس ڈیو پروسیس آف لا کیا ہوگا, اس کے اوپر چیئرمین ایف بی آر صاحب سے گزارش کروں گا کہ آپ کو دکھائیں یہی چیز 236 جی اور ایچ جو آپ اور بات کرتے ہیں کہ جی سپلائی چین ریٹیل چینج کے اندر کیا ہوا, وہاں سے بھی جو ڈیٹا سارا اکٹھا ہو رہا ہے اس کے اوپر بھی یہی کام کیا جائے گا, ڈیش بورڈ کے اوپر لوڈ کیا جائے گا. اور یہ جو ساری کی ساری ڈیٹا انالیٹکس کی کیپیسٹی اور ٹیکنالوجی کا استعمال, پرال کی ٹرانسفارمیشن جو اس ٹاسک فورس کا ایک بنیادی جز تھا, اس کی جو اب آپ کو چیئرمین صاحب اس کے بارے میں بتائیں گے تو نظر آئے گا کس طرح سے یہ کیپیسٹی بلڈنگ اس ادارے کے اندر کی جا رہی ہے کہ تاکہ علی پرویز آج ہے کل ہو نہ ہو, کوئی اور یہاں پہ موجود ہے نہ ہو, پر یہ چیزیں انسٹیٹیوشنلائز انداز میں پاکستان کی بہتری کے لیے آگے چلیں. تو میں آپ سے گزارش کروں گا چیئرمین صاحب ود یور پرمیشن فائنانس منسٹر, اگر یہ جو ہم نے کام ایکچوئل کیا ہے اس کے اوپر تھوڑا سا یہ اپنی روشنی ڈال کے لوگوں کو آگاہ کر دیں. تھینک یو جی. علی پرویز صاحب نے بڑے مفصل طریقے سے بات کی ہے کہ ہم اس کو انسٹیٹیوشنلائزیشن کی طرف کیسے لے کے جا رہے ہیں. تو میں چیئرمین ایف بی آر کو ریکویسٹ کروں گا کہ جو یوز کیسز ہیں اس پہ اب مفصل بریفنگ دیں. تھینک یو ویری مچ سر. علی پرویز صاحب نے جو بات کی ہے بنیادی طور پر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم یہ ڈیجیٹلائزیشن کی جو ایفرٹ کر رہے ہیں, آواز آ رہی ہے پیچھے, جو یہ ڈیجیٹلائزیشن کی ایفرٹ ہے یہ ہمارا پرنسپل ٹول ہے ٹرانسفارمیشن کا. اور آج ہم آپ کو کیا نہیں دکھا رہے, ہم لارجر ٹرانسفارمیشن کی بات نہیں کر رہے, ہم اوور آل ڈیجیٹلائزیشن کی بھی نہیں کر رہے, ہم اس کی ایک سب کمپوننٹ کی کر رہے ہیں جس پہ کام ہو چکا ہے. تو ہم اس طرح کا موسٹ پرابلی فائنانس منسٹر صاحب گاہے بگاہے آپ کو پیریوڈیکلی اپڈیٹ دیتے رہیں گے کہ 1-2 مہینے بعد کچھ اور چیزیں جو انڈر ڈیولپمنٹ ہیں وہ جب اس اسٹیج پہ پہنچ جائیں گی پھر وہ آپ کو آپ کے سامنے ضرور پیش کریں گے. مین بات یہ کہ ہمیں جس طرح انہوں نے ٹاسک فورس کا ذکر کیا یہ ہول آف دا گورنمنٹ اپروچ سے ہو رہا ہے. ایسا نہیں ہے کہ ناظرہ کہیں اور ہے اور کوئی دوسرا ادارہ کوئی اور ہے, سب مل کے اس ڈیٹا کو اکٹھا کر رہے ہیں اور ہماری مدد کر رہے ہیں. سو ایف بی آر از گیٹنگ آل دا سپورٹ فرام آل انسٹیٹیوشن. آگے چلے سر. اچھا, اس سلائڈ سے آپ بہت فیملیئر ہیں, میں اس میں زیادہ ٹائم آپ کا نہیں لوں گا. یہ ہمارا ٹیکس گیپ ہے جو دونوں طرح سے کیلکولیٹ ہوا ہے, ویریس اسٹڈیز سے بھی ہوا ہے اور ہم نے باٹم اپ بھی کیا ہے. اور لاسٹ ٹائم جب ہم ملے تھے تو آپ کو فائنانس منسٹر صاحب کی موجودگی میں ہم نے ذرا ڈیٹیل سے بیان کیا تھا. جسٹ فار سمری ریمائنڈر, ہمارا سیلس ٹیکس میں اس سال کا کرنٹ فائنینشیل ایئر کا جو ایکسپیکٹڈ گیپ ہے وہ اف دیز انٹرونشنز مائنس دیز انٹرونشنز وڈ بی 4.1 ٹریلین, انکم ٹیکس میں 2.4 اینڈ 0.6 آن دا کسٹم سائڈ. تو ٹوٹل ہمارا ٹیکس گیپ جس سال کا بنتا ہے وہ 7.1 بنتا ہے جو پچھلے سال کا 6.2 کے قریب تھا. آگے چلتا ہے یہ سب کیوں نہیں مل رہا, یہ پبلک ڈاکیومنٹ ہے, میرا خیال آپ کے پاس آلریڈی ہے. اچھا, لیکن یہ سر اگلی سلائڈ یہ امپورٹنٹ ہے سر. یہ وہ انکم ٹیکس کا صرف جو میں 2.4 کی بات کر رہا ہوں اس کا تھوڑا سا بریک اپ ہے. آپ یہ دیکھیں کہ جو ٹاپ 5% لوگ ہیں وہ رفلی جو آپ کے پورے سسٹم میں ہونے چاہیے وہ 2.7 ملین پلس 0.6 ہے. تو دیٹ مینس 3.3 ملین لوگ ہیں جو ٹاپ 5% میں فال کرتے ہیں. ان 3.3 ملین کی جو ایوریج انکم ہے وہ 4.8 ملین ہے اور یہ ظاہر ٹیکسیبل کیٹیگری میں ہے. لیکن یہ 4.8 آپ کو تھوڑا سا نمبر کم لگ رہا ہوگا. اگر آپ اس کو ایکچولی دیکھیں تو جو اس میں ہائر اینڈ ہوگا وہ کافی اوپر ہوگا. سے ٹاپ 1% جو اس میں ہے یہ 3.3 ملین میں سے وہ صرف 6,70,000 لوگ ہیں اور ان 6,70,000 کی جب ہم ایوریج لیتے ہیں تو وہ 13.2 ملین ہے. اس کیٹیگری میں یہ ٹاپ 5% کی آپ بات, ہمارا زیادہ تر فوکس ہی ٹاپ 5% کے اوپر ہے. آپ نے ٹیکس لیجسلیشن کے حوالے سے بھی کل جب بات ہو رہی تھی سینٹ میں تو اس میں بھی ہم نے عرض کیا تھا. آپ یہ دیکھیں کہ اس جو ٹیکس لائبلٹی ان پیڈ ہے انکم ٹیکس سائڈ پہ, اور ادھر کارپوریٹ انکم ٹیکس کی بات نہیں ہو رہی, ادر دین کارپوریٹ انکم ٹیکس کی بات ہو رہی ہے, اس میں سے یہ گرین از ان پیڈ اینڈ 619 کا جو نمبر آپ کو نظر آ رہا ہے which is yellow از پیڈ. تو ٹاپ 5% میں سے جو 3.3 ملین لوگ ہیں اس میں سے 6 لاکھ لوگ یعنی 33 لاکھ میں سے 6 لاکھ لوگ اسی کیٹیگری میں فائل کر رہے ہیں اور 620 ارب کے قریب یہ پے کر رہے ہیں. اچھا, یہ جو 6 لاکھ کے علاوہ لوگ ہیں جو 2.7 ملین نہیں فائل کر رہے, یہ یا تو اس کیٹیگری میں نہیں فائل کر رہے, نیچے فائل کر رہے یا فائل ہی نہیں کر رہے. اچھا,
آپ وہ جو اس کیٹیگری میں نہیں فائل کر رہے یا فائل ہی نہیں کر رہے, ان کی جو لائبلٹی ہے وہ 1.6 ٹریلین, یہ ٹاپ 5% کی لائبلٹی. اگر آپ اس کے نیچے والی ساری کیٹیگریز کو بھی ملا لیں تو آپ کی جو ٹوٹل ان پیڈ ٹیکس لائبلٹی ہے وہ 140 بلین سے اوپر نہیں جاتی. یعنی آپ کی باقی 95% پاپولیشن کا وہ ٹیکس ریٹ اس طرح ہے, اور ہمارا ملک آپ کو پتا ہے غریب ملک ہے, کوئی بہت امیر ملک نہیں ہے, تو وہ ٹوٹل, سو ایون اف یو ڈو ناٹ ٹچ اینی بڈی ان 95%, the maximum income tax liability that we lose is less than 140 billion. تو یہ ساری جو توجہ ہے جو منسٹر آف اسٹیٹ نے بھی کہا کہ ہم نے وہ 2 گاڑیاں 3 گاڑیاں 1 گاڑیاں اس پہ جائیں گے, وہ اسی ریفرنس سے ہے کہ وی آر ٹرائنگ ٹو ٹارگیٹ دوز پیپل ہو اسپینڈ منی, ہو ہیو منی ٹو اسپینڈ. آگے چلیے. اچھا اب کیا یہ ایک بیک گراؤنڈ کے لیے تھا کہ کیوں ہمیں یہ کرنا پڑ رہا ہے. بیسیکلی میں آپ کو آج 4 انٹرونشن وہ بتاؤں گا جو ہو چکی ہیں, اور 2 وہ ہیں جو تھوڑا سا اس کے بیک گراؤنڈ کے لیے. ایک پرال کی کیپیسٹی بلڈنگ ہے, کیونکہ پرال ہمارا ڈیجیٹل آرم ہے بیسیکلی FBR کا, اور دوسرا کچھ HR اور کی سائڈ پہ کیپیسٹی بلڈ کرنا بھی ضروری ہے کہ اگر یہ ساری ڈیجیٹلائزیشن نے چلنا ہے تو اس نے کسی HR کے ساتھ مل کے چلنا ہے, تو بالکل ویکوم میں اس نے کام نہیں کرنا. تو اگر آپ اجازت دیں تو فرسٹ والی جو ہائی ویلیو نان فائلر کی کنورژن ہے جس کا منسٹر آف اسٹیٹ نے ذکر کیا ہے, اس کو ہم پہلے دیکھ لیتے ہیں. آگے چلیے. تو ہم نے اسینشلی 4.9 ملین نان فائلر کا ڈیٹا لیا جن کے پاس کچھ نہ کچھ تھا, کسی نہ کسی ڈیٹا میں تھا, اور پھر اس کے اوپر ایک بڑا سخت چیک لگایا. اور وہ چیک کیا تھا؟ وہ چیک یہ تھا کہ اگر اس کے بینک پرافٹ 1.3 ملین پر اینم سے زیادہ ہوں, 3 گاڑیوں سے زیادہ اون کرتا ہو جن کی کیمولیٹو ویلیو جو ہے وہ 1 کروڑ سے زیادہ ہو, ٹرانزیکشن آف مور دین 2 پراپرٹیز ود کیمولیٹو ویلیو مور دین 16 ملین, 1 کروڑ 60 لاکھ سے زیادہ پراپرٹی کی انہوں نے ٹرانزیکشن کی ہو, یا انہوں نے ودرال کی ہو 3.5 ملین پر اینم یا 2+ بینک اکاؤنٹس, اگر ایک اکاؤنٹ ہے تو پھر بھی نہیں آئے گا, یا ڈپازٹڈ ایٹ لیسٹ ₹28 ملین ان بینکس. تو جب ان سارے ڈفرینٹ ڈائمینشن سے ہم نے دیکھا تو ہمارے پاس ایک نمبر آیا, اور وہ نمبر 1,90,000 کا تھا جس سے منسٹر صاحب نے آپ کو بتایا. اس 1,90,000 کے اوپر ہم نے فیصلہ کیا کہ ہم ان کو نوٹس دیں گے. تو ہم کیا کرتے ہیں, سب سے پہلے ہم 114(4) کا نوٹس دیتے ہیں کہ بھائی آپ نان فائلر ہیں, آپ اپنی فائلنگ تو کریں. جب یہ دیا ہم نے, آگے چلیے گا, تو ان میں سے یہ رفلی 186,000 ادھر آپ کو نمبر نظر آ رہا ہے, یہ جو 190 کا اوور آل نمبر تھا, اس میں ظاہر کچھ بیچ میں صفائی میں ڈیٹا صفائی بھی ہوئی ہوگی. اس میں سے 38,000 نے ایکچولی جمع کرا دیا اپنی فائلنگ تک. یہ جو 38,000 کا آپ کو نمبر نظر آ رہا ہے. اب اس نوٹس کے بعد جو اگلا سٹیپ ہے, جو ہمارا آپ کو پتا ہے ٹیکس لا از لائک اے سول لا, اٹس ناٹ لائک کرمنل لا, FIR بندہ جا کے پکڑ لیا. اس کے سٹیپس ہیں. تو پہلا سٹیپ ہو گیا جو 186 میں سے 169,000 لوگوں کو چلا گیا نوٹس. باقی کسی کے ایڈریس کا ایشو تھا, کوئی اور ایشو تھا, وہ ان کو نہیں پہنچ سکا. But 169 is a good, in a space of 186,000 is a good number to start with. اب جب ان کو نوٹس چلا گیا تو یا انہوں نے فائلنگ کر دی جیسے آپ کو نظر آ رہا ہے, یا نہیں کی. دونوں صورتوں میں اگر انہوں نے کی تو ان کے اوپر پھر شو کاز کا اپنا ایک پروسیس ہے, اور دونوں صورتوں میں جو آپ کا 121 کا پروسیس ہے وہ شروع ہو جائے گا. اس میں سے کچھ شروع ہو گیا لیکن وہ ٹائم لائن سے تھوڑا سا پہلے, جیسے کچھ جگہوں پہ جلدی چلا گیا تھا, تو وہ آپ کو یہ 451 کا نمبر نظر آ رہا ہے. بٹ اٹ ہیز جسٹ اسٹارٹڈ. بائی فیبروری اینڈ یہ پروسیس جو آپ کو 451 نظر آ رہا ہے, دس شوڈ بی کلوز ٹو 150,000 سے اوپر ہی چلا جانا چاہیے اس پروسیس. اینڈ دین ایونچولی یو کریٹ یور ڈیمانڈ, اور 137 کے تحت پھر آپ ڈیمانڈ نوٹس دیں گے, اور وہ جو اس کا پروسیس ہے وہ چلے گا. اب اس کو ہاؤ بی مانیٹرنگ ہے. تو ایسا نہیں ہے کہ یہ ہم نوٹس چلے گئے اور یہ فیلڈ میں جا رہے ہیں اور کسی کو پتہ نہیں. آگے چلیے گا نہیں, اس میں 1 منٹ چیئرمین صاحب, کہ جو 38,000 نے ایکچولی فائل کیا, جی سر, اس میں سے 377 ملین نے ایکچولی جمع کروایا. Because I think that's very important. کر گیا سر, میں معذرت خواہ ہوں اس کے لیے. یہ جو 1,70,000 تھے, اگر ان کو نوٹس نہ جاتا تو یہ شاید فائلنگ ہی نہ کرتے, یہ ایڈمٹڈ ٹیکس لائبلٹی میں آئے. جی رفلی سر, نہیں جو ایکچولی نمبر نوٹس کیا وہ 169 ہے, وہ اوپر آ رہا ہے کیونکہ ہم ٹریک کر رہے ہیں, تو 169 ہو گیا ہے. جانا شاید ٹوٹل سپوز 190 کی تھی, جو کلیننگ ہوئی تو 186,000 رہ گئی, اور اس میں سے جو ایکچولی نوٹس کیا وہ 169. بٹ ان میں سے 38,000 نے جب جمع کرایا تو یہ 377 ملین, دس از دا منی آلریڈی کلیکٹڈ, تو یہ کلیکٹ ہو گئے. اب جو باقی لوگ ہیں جنہوں نے نہیں جمع کرایا اور جنہوں نے کرا دیا مگر سے انڈر فائلنگ کی,
उनके वो बाकी डेटा के साथ रिस्पॉन्ड करके उनको अगला प्रोसेस चलेगा। अब इस प्रोसेस को ओपन नहीं छोड़ा हुआ, आगे चलिएगा। अगर आप देखें तो इस प्रोसेस को आगे चलाने के लिए जो डैशबोर्ड की मेन स्क्रीन अगर आ जाए तो आपके इसके अंदर फिर आप किसी भी जगह जाके ट्रैक कर सकते हैं से ये कहाँ पे किए गए हैं नोटिस, एलटीयू कौन सा है, कराची है, आरटीओ कराची है, उसके फिर वेरियस फील्ड्स, अगर ऊपर ले जाइएगा फील्ड्स दिखा दीजिएगा, बिल्कुल ऊपर ले जाए। एंड ये रियल डेटा तो ये रियल डेटा है, जैसे लाइव डेटा, ये वो नहीं है, हम वो नहीं है। ये किस फील्ड ऑफिस को कितने केसेस असाइन हुए, एनफोर्समेंट इनिशिएटेड कितनों में हुई, यानी पहला वाला वो जो नोटिस मैंने बताया वो कितने लोगों को गया, फिर इंडिविजुअल्स जिन्होंने फाइल कर दिया वो कितने लोग हैं, और उसके अगेंस्ट टैक्स कलेक्टेड कितना हुआ। आगे चलिए। अब ये इसके आगे स्टेप्स हैं, जो डिफरेंट स्टेप्स में जाना है, और आप देखना चाहें तो ये पूरी की पूरी रॉ जो है ये इसके एंड टू एंड जितने स्टेप्स इस प्रोसेस में होंगे वो मॉनिटर हो रहे हैं, और ये एफबीआर में भी अवेलेबल है, मिनिस्टर साहब के दफ्तर में भी अवेलेबल होगा, तो कि हम देख सकें। लेकिन सिर्फ ये हम एलटीओ या आरटीओ लेवल पे नहीं कर रहे, रीजनल टैक्स ऑफिस पे, आप इसके नीचे जाएं ऑफिसर लेवल पे, कोई भी एक खोल तो किसी को क्लिक कर लें। आप ये देखिए जब हम उसके अंदर गए तो हम जोन्स में चले गए, ठीक है, जब ये उनके ऑफिसर्स के नाम आ रहे हैं, उनके जोन्स के नाम आ रहे हैं, और अगर विद इन जोन उसके जाते हैं हम, तो देन यू कैन एक्चुअली सी कि ये जो हमारा यूनिट है, इवेंचुअली हमारा यूनिट है जिस पर ऑपरेट हो रहा है, तो ये अमर रियाज साहब हैं जो बेसिकली करंटली आरटीओ लाहौर में है, जोन 2 में है, और इनके जो नोटिस अंडर 121 है वो कितने ओवरड्यू हैं, ओवरड्यू नहीं है, 0 है, जो पहले वाला नोटिस है वो चला गया हुआ है। तो इसकी बजाय कि हम ये फील्ड में डेटा भेज देते और फिर इंतजार करते हैं 1 साल बाद कि उसका क्या बना, तो यू आर कंटिन्यूसली मॉनिटरिंग कि किस अफसर ने, किस जोन ने, किस आरटीओ ने या रीजनल ऑफिस ने या किस एलटीयू ने उस किस स्टेप पे कितना पहुंच गया। तो दैट इज द कोर थिंग कि आप लाइव इसे देख सकें, मॉनिटर कर सकें। दिस इंक्रीजेज द एबिलिटी, दिस इज बेसिकली ब्रिंगिंग मैनेजरियल एफिशिएंसी यू नो एट द हायर लेवल, एंड आल्सो काइंड ऑफ ट्रांसपेरेंसी। वाइल लोग कहेंगे जी हमने इधर से कलेक्शन ज़्यादा कर ली, इधर से कर ली, बट ये जो कोर काम था हाई नेटवर्क इंडिविजुअल को डील करने का, उसमें हमने क्या किया। आगे चलिए। अच्छा, फिर हमारा एक और बहुत बड़ा काम जो है वो है हाउ यू लिंक पुट लिंकेजेस विद वैल्यू चेन। देखिए 2 काम है इकोनॉमी के साथ, अगर एफबीआर ने इंटेलिजेंटली इंटरेक्ट करना है तो हमें इनवाइसिंग को डिजिटल साइट पे लेके जाना है, और ये अगली दफ़ा हम उसकी आपको डिटेल बताएंगे। बट इनवाइसिंग के सिर्फ डिजिटल होने से मामला हल नहीं होगा until unless you have some tab on production monitoring। तो कुछ सेक्टर्स ऐसे हैं जिसमें प्रोडक्शन मॉनिटरिंग हो सकती है, कुछ में नहीं हो सकती। जहाँ अगर दोनों साइड से पूरा का पूरा सेक्टर ही सप्रेस हो, जैसे जैसे टेक्सटाइल सेक्टर में यू नो दैट देयर इज दिस इशू ऑफ गोलमाल और मिसिंग बेल्स, यू नो, तो देन वो डिजिटल इनवाइसिंग सेल परचेज की हो भी जाए तो यू विल एंड अप एट अ लोअर लेवल देन एक्चुअल ऑपरेशन लेवल। सो व्हाट वी आर थिंकिंग, व्हाट वी हैड डिसाइडेड वाज कि हम इन सेक्टर्स को इसमें लिंक करेंगे। तो अभी आपको एक मिसाल दिखाते हैं इसमें हमने काम किया। ये आपका शुगर का है, इसमें वीडियो एनालिटिक्स को हम यूज कर रहे हैं। तो 2 काम हो रहे हैं, 2 सेंसर लगे हुए हैं। दिस इज जहां पे आपका बैग फिल होता है, तो एसेंशियली ऊपर हॉपर है, हॉपर जो है उसमें खुलता है, ईच खुलने या बंद होने के मूवमेंट को ऊपर वाला सेंसर ट्रैक करता है, और एक नीचे भी सेंसर लगा हुआ है। और ये सस्ता सोल्यूशन है, ये कोई बहुत महंगा सोल्यूशन नहीं है। बेसिकली यू नीड अ डिजिटल आई एंड देन यू नीड अ सॉफ्टवेयर। तो आपकी काउंटिंग आप नई टेक्नोलॉजी से बहुत इजी हो गई है। आप ये नीचे, क्योंकि बैग जब फिल होकर नीचे गिरता है उधर भी करता है तो 2 दफ़ा काउंटिंग होती है। अगर इसमें कोई खराबी हो तो वो भी नजर आएगी, अगर कोई मिसमैच हो तो वो भी नजर आएगा, उसके अलर्ट्स भी जनरेट होंगे। तो ये आप स्क्रीन है, ये लाइव इधर ही है, यहीं पे हमारा कंट्रोल रूम है, और जो हमारा वेंडर है उसका भी कंट्रोल रूम है। उसमें ये डेटा इस तरह आ रहा है, आपका मिल वाइज आपका इंफॉर्मेशन जो है वो इस वक्त लाइव आ रही है। इस दफ़ा हम शुगर का भी, आपको पता है बहुत सारे शुगर सेक्टर को समझा जाता है कि जी बड़ा मसला है उसमें, और एक उसके पीछे वो पूरा नैरेटिव भी मौजूद है। प्राइम मिनिस्टर साहब की डायरेक्शन थी, मेरा प्राइम मिनिस्टर साहब इसके ऊपर कोई रफली सर हर तीसरे चौथे दिन बिल्कुल सही है। और बहुत सख्ती है इसमें। आईबी से हम इंफॉर्मेशन सेट भी लेते हैं, वो इंडिपेंडेंटली चेक कर रहे हैं, और ये थ्रू आउट द कंट्री हम कर रहे हैं, पूरे मुल्क में कर रहे हैं। पंजाब में हमने कई मिलों को पकड़ा है, कई को सिंध में पकड़ा है,
जहाँ पे ये मसला हो रहा था, कहीं किसी ने शूट एक्स्ट्रा लगा लिए थे, पूरा सिविल इंफ्रास्ट्रक्चर बना के दूसरी साइड पे शूट लगा दिए, बट ईच शूट के ऊपर सेंसर लगा था और हमारे लोग भी वहाँ बैठे हुए हैं, बट इवेंचुअली हमें इन लोगों की ज़रूरत नहीं रहेगी जब ये सिस्टम थोड़ा सा मैच्योर हो जाएगा। आगे चलिए। अच्छा, फिर एक बड़ा एरिया था हमारा टैक्स फ्रॉड का, फ्लाइंग इनवाइसेस की बात सुनते रहे, फेक इनवाइसेस की बात सुनते रहे। अब होता क्या था, जब उसका कोई केस आता था तो उस केस से रिलेटेड जो सप्लाई चेन है जिसकी वजह से वो सारी फ्लाइंग इनवाइस और फेक इनवाइस का बिजनेस जनरेट होता था, उस पूरे को देखने के लिए हमारे ऑफिसर को 5-6 दिन फाइलें ढूंढने में लग जाता कि जनाब उसकी फाइल, उसकी बेसिकली दो चीज़ें हैं ना आपके पास जब आप टैक्स फ्रॉड को देख रहे होते हैं तो आप बेसिकली अपने, इस वक्त हमने ये जो टूल बनाया है इसमें हमने दो चीज़ों को यूज़ किया है, एक एनेक्स्टर ए है और एक एनेक्स्टर सी है। हमारा ऑफिसर वो भी फाइलें तो ऑनलाइन ही थी, डिजिटल थी, बट वो विजुअली जाके देखता था कि अब इसमें डेटा क्या कह रहा है, कौन का किसको गया है, सप्लाई गई है, कहाँ परचेज हुई है। लेकिन क्योंकि दोनों एनेक्स्टर डिजिटलाइज्ड हैं, एनेक्स्टर ए विच इज डोमेस्टिक परचेज इनवॉइसेस एंड एनेक्स्टर सी विच इज डोमेस्टिक सेल्स इनवॉइसेस, तो उन दोनों को इकट्ठा करके एक टूल बनाया गया है जिस टूल की मदद से आपको ये पता चल जाता है कि अगर किसी जगह पे किसी ने ओरिजिनली फेक या फ्लाइंग इनवॉइस जनरेट की है, विच इन दिस केस इज इनिशिएटर जिसमें आपको नजर आ रहा है, तो वो फिर कहाँ गया है। अच्छा, ना सिर्फ कहाँ गया है, एक तो कहाँ आ जाएगा, फिर उसके वॉल्यूम्स भी आ जाएंगे, उनके नाम भी आ जाएंगे। अब थोड़ा लीगल स्टेटस भी, कलर कोडिंग भी क्लियर। ये कलर कोडिंग अगर आप देखें तो बेसिकली ये एओपी है या कंपनी है या इंडिविजुअल है। ब्लू इज इंडिविजुअल, आपका येलो इज एओपी एंड कंपनी इज द लास्ट वन, नीचे वाला बिल्कुल, और बीच में भी जो रेड नजर आ रहा है, दिस इज दैट गाय हु इज ट्राइंग टू गेम द सिस्टम। आगे चलिए। तो ये आपको नाम नजर आ रहा है, हमने थोड़े से इसको ना डिलीट किए ओरिजिनल नेम फॉर द पर्पस के वो इट्स अ रियल केस, हम वो थोड़ी सी प्राइवेसी को प्रोटेक्ट कर रहे हैं। तो एसेंशियली व्हाट यू गेट इज कि आपको ना सिर्फ ये इंफॉर्मेशन मिलती है बल्कि आपको एक फिट लाइन भी मिलती है। फिट लाइन से जितना डिस्टेंस है, दैट पर्सन इज मोर लाइकली टू बी अ डिलिंक्वेंट पर्सन। इसमें ये वही जो डॉट्स आपको ये नजर आ रहे हैं, ये वही कलर कोडिंग है, दीज आर इंडिविजुअल्स आर कंपनीज, दीज आर डिफरेंट पर्सन, आरपी। तो ये आरपी जितना ट्रेंड लाइन से दूर है, ही इज मोर लाइकली टू बी डिलिंक्वेंट। आप किसी एक पे क्लिक करेंगे फिर उसका डेटा आ जाएगा, एक्सेल शीट खुल जाएगी। दिस इज अ टूल अगेन जो हमारे इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर या फील्ड ऑफिसर्स हैं उनको फैसिलिटेट करने के लिए बनाया गया। आगे चलिए। नाउ दिस इज फंक्शनल, ये मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ कि ये वो काम था जो हम सोचते थे हम करेंगे, जब लास्ट टाइम मिले थे तो हमने कहा था कि हम करेंगे, अब ये हो चुका। और फिर मैं आपको इसके बारे में बताना चाहता हूँ, ये आपने अखबार वगैरह में पढ़ लिया होगा, फेसलेस असेसमेंट एग्जामिनेशन। ये मेन प्रॉब्लम क्या था, हमारा जो अप्रेजर था और जो क्लियरिंग एजेंट था और जो कमर्शियल इंपोर्टर की वो वाली किस्म की जो डिलिक्वेंट थी, उनका आपस में कलूजन होता था। कोई भी शरीफ आदमी चाइना से मिस डिक्लेरेशन की नीयत से कंटेनर नहीं लाता जब तक उसका कोई तल्लक वास्ता ना हो, ये हम सब समझते। ये तो कोई भी नहीं करेगा ना, 10 करोड़ का माल उसका पकड़ा जाए और वो उधर ही पड़ा रहे। तो देयर हैड टू बी अ प्रायर अरेंजमेंट, तो हमने प्रायर अरेंजमेंट को तोड़ दिया। कराची जहां पे रफली आपका 90% 80%, 80% मेंबर कस्टम या वाजिद साहब है, मेरे ख्याल में तो है नंबर टू बी एग्जैक्ट, आई थॉट 80% बोला। जी सर। बट एसेंशियली हमारा जो फेसलेस जो कराची है दैट इज मोर देन 80%, जहाँ पे हमारी सारी इंपोर्ट्स आ रही हैं। अब उसमें हमने क्या किया, बेसिकली हमने पूल कर दिया तमाम अप्रेजर को और एक सैनिटाइज हॉल में बिठा दिया। हाल में जाने से पहले उनसे तमाम कम्युनिकेशन की डिवाइसेस ले ली जाती है, मोबाइल हो, एनीथिंग एल्स, लैपटॉप जो कनेक्ट हो सके, दे हैव नथिंग, दे गो एज द ओरिजिनल पर्सन इन द फॉरेस्ट। वंस दे गो इन, दे कैनॉट कम आउट जब तक उनकी ड्यूटी नहीं खत्म होती, एक्सेप्ट फॉर नेचुरल रीजंस, और उसके लिए इजाजत लेके बाहर जाते हैं और फिर उसी तरह एंट्री एग्जिट उसी तरह कंट्रोल है। अब जब ये चले जाते हैं तो इनको जाने से पहले ये नहीं पता होता कि मुझे जीडी कौन सी। आप देखें ना, डेली आपकी बहुत सी जीडीज आ रही हैं। से अगर मैं 8 दिनों का आपको डेटा देखूं कि आपकी कितनी जीडीज आई हैं, तो वो 12,000 जीडीज आई हैं, तो 1,500 जीडी आ रही है। तो 1,500 के साथ कोऑर्डिनेशन नहीं हो सकती, दैट्स अरिथमेटिकल इम्पॉसिबिलिटी। तो आप ये अंदर चले गए हैं कि 150 बंदा या 100 बंदा अंदर बैठ गया है, वो डिपेंडिंग अपॉन द वर्कलोड, एंड दे डू नॉट नो देयर इज वन सेंट्रल सिस्टम जो जीडी असाइन कर रहा है उससे, और फिर फाइफो का प्रिंसिपल है फर्स्ट इन फर्स्ट आउट का,
तो ही कैन नॉट चेंज कि मैं अब ये नहीं करता, मैं ये करूंगा। वो जो प्रेफरेंस वाली बात थी वो भी सारी खत्म हो गई। मैं अभी आपको इसके रिजल्ट भी दिखाता हूँ। ये वो हाल है जिसमें वो बैठे हुए। सो कलूजन आपने तोड़ दिया। सो अब ही डज नॉट हैव एन इंसेंटिव टू फेवर समबडी। देखिए फेवर तो आप किसी वजह से करते हैं, तो वजह मालूम करने का तरीका ही खत्म हो गया। तो वो वजह मालूम करने का जब तरीका खत्म हो गया तो वो खत्म हो गया। अब इसके अभी हमारा बिल्कुल स्टार्ट है, 15 तारीख को शुरू हुआ है, लेकिन हम इसको डेली प्री पोस्ट एनालिसिस कर रहे हैं। से 3 दिन पहले क्या था और 3 दिन बाद क्या था। जो लास्ट में आपको स्लाइड दिखाऊंगा आगे चलूंगा, ये थोड़ा सा टेस्टिमोनियल देख लें, देन आई सी शो टू द वर्ल्ड। ये जावेद बलवानी साहब है, ये कराची चेंबर के प्रेसिडेंट हैं। अच्छा, अब ये इसके रिजल्ट है। अभी ये हमारे पास जो इकोनोमेट्रिक्स में गोल्डन मेथड है ना, वो ये है कि अगर किसी रनिंग सिस्टम में आप इंटरवेंशन कर दें तो उसका प्री पोस्ट एनालिसिस इज अ गुड वे टू लुक एट इट कि उसका उस इंटरवेंशन का क्या इम्पैक्ट है, एज्यूमिंग कि नो अदर फैक्टर हैज चेंज्ड। अच्छा, हमें कोई वजह नहीं नजर आती कि 15 तारीख को और कोई ऐसा इवेंट नहीं हुआ कस्टम्स के हवाले से या कोर्ट के हवाले से, द ओनली इवेंट दैट हैज हैपेंड। तो 15 से पहले और 15 के बाद का अगर हम डेटा लें, 7 से 15 आपने इक्वल डेज का लिया है, तो आप नंबर ऑफ बीडी साइड देखिए 12,000 से बढ़ के 15,000, दैट शोज द ट्रस्ट इन द सिस्टम। अच्छा, मार्क फॉर असेसमेंट कम हो गई बिकॉज यू नो द सिस्टम डज नॉट सी एनी इंसेंटिव टू यू गेट करेक्ट। अच्छा, फिर परसेंटेज ऑफ असेसमेंट पेंडिंग, इसमें हमें प्रेशर आया था। हमारे जो पहले 2 या 3 दिन थे उसमें हमें सिस्टम के ग्लिचेज आए थे जो आते हैं किसी जब आप टेक्निकल शिफ्ट करते तो 2-2, 3-3 घंटे बंद रहा था सिस्टम। लेकिन ये अब आज जब सुबह मेरी बात हुई है चीफ डायरेक्टर से, तो वो ये कह रहे थे कि हम इसे 24 आवर्स में ले आए। तो DD5 से लेके DD की प्रोसेसिंग कंप्लीट होने तक रफली 2 से 3 दिन लगते थे, और कुछ केसेस में अगर तंग करना हो तो ज़्यादा भी लगता है कि आपके डॉक्यूमेंट्स चाहिए और आपका डॉक्यूमेंट गलत है और नहीं देखिए आपकी जो एग्जामिनेशन पहले हुई। ये आगे आप देखिएगा दो रॉज बड़ी इंपॉर्टेंट है, वन इज डॉक्यूमेंट्स कॉल्ड एंड अदर इज एग्जामिनेशन कॉल्ड। So before the system was implemented, 2000 डॉक्यूमेंट कॉल हुए इन्हीं दिनों में, इतने ही दिनों में, और जब सिस्टम इंप्लीमेंट हो गया तो सिर्फ 408। इस पे को मतलब मुझे जवाब देगा कि क्यों हुआ पूरी बात समझ आ गई। अच्छा, इसी तरह एग्जामिनेशन कॉल का नंबर भी कम हो गया। अच्छा, एग्जामिनेशन में एक एक्स्ट्रा प्रॉब्लम भी है, एक बड़ी लॉफुल प्रॉब्लम। जब एग्जामिनेशन को रिपोर्टर को जाके लेबर की कास्ट देनी पड़ती है, वो सारा हैंडल करना पड़ता है। तो दोनों में ये जो सिग्निफिकेंट बेसिकली जब आप इंसेंटिव अपने एजेंट का बदल दे तो उसका बिहेवियर बदल जाता है। दैट्स व्हाट आई वांट। तो आई थिंक दिस इज अ वेरी सिग्निफिकेंट इंप्रूवमेंट। वी होप कि 1 महीने में इसके जो बेसिक इश्यूज है वो सॉल्व हो जाए, और इफ वी आर एबल टू परसिस्ट विद दिस, रेवेन्यू में भी कोई शॉर्टफॉल नहीं है। आप देख ले वो
मतलब थोड़ा सा बड़ा ही है, जिससे जीडीपी बढ़ी है रफली जितनी यूक्रेन के परसेंट वो भी बढ़ा है, तो कोई ऐसा कोई रेवेन्यू का लॉस भी नहीं हुआ, तो होपफुली दिस सिस्टम वुड गो वेल। आगे चलिए। एक आखिरी इंटरवेंशन मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, वो है ये सारा कुछ करने के लिए, सारा कुछ इस वक्त एफबीआर की टीम और प्राल की टीम मिलकर कर रहे हैं जो डिजिटलाइजेशन है, लेकिन प्राल हैज लिमिटेड कैपेसिटी, तो हम जो ये सारा कुछ टारगेट कर रहे हैं इसके लिए उस कैपेसिटी को एनहांस करना भी जरूरी है। तो प्राल का एक तो मिनिस्टर साहब ने, प्राइम मिनिस्टर साहब ने हमें नया बोर्ड जो है अप्रूव किया है, विच इज वेरी गुड बोर्ड। मैं बिल्कुल दावे से कह सकता हूँ कि फेडरल एसओई में इससे अच्छा बोर्ड कोई, मैं अभी आपको दिखाता हूँ। लेकिन इसके साथ साथ वापस जाइए इस स्लाइड पे, इस पे बोर्ड है, आप देखें इसमें आर सईद साहब हैं जो सीईओ हैं सर्विसेज के, प्राइवेट सेक्टर से हैं, चेयरमैन नादरा हैं, हमारे एक मेंबर हैं, एक रेवेन्यू डिवीजन के एडिशनल सेक्रेटरी और एक फाइनेंस के एडिशनल सेक्रेटरी, दैट्स ऑल फ्रॉम द सरकार। एंड बाकी इसमें चेयरमैन एफबीआर भी नहीं। सलमान अख्तर साहब टेक्नोलॉजिक्स के हैं, सीईओ हैं, एक्स एमआईटी हैं, फरीद जफर साहब एसोसिएट प्रोफेसर हैं लम्स के, नादिर शिदाल से लम्स, एंड एहसान साया साहब आपको पता है दराज के मेंटी। हमने इनकी कैपेसिटी बिल्डिंग के आगे चली। सो देयर इज अ मैसिव हो ये रहा है कि प्राल की करंट वर्क जिन्होंने बहुत काम किया, बहुत मेहनत की, अभी तक वो सिस्टम चलाया है, लेकिन इट जस्ट नीड अ बिग अपग्रेड। तो उसकी ऑर्गेनाइजेशनल भी अप्रूवल हो गई है, इसकी सबरी भी अप्रूव हो गई है, रफली 4 बिलियन की इंजेक्शन। सर इसके अलावा एक कैपेसिटी के हवाले से हमारा ऐड आ गया हुआ है, 4 तारीख को जो है वो पेज जमा हो जाएगी और इंशाल्लाह 550 एडिटर्स जो है वो इस महीने बदले नहीं। तो मेन मकसद इसका सिर्फ ये था कि हम आपको ये दिखा सकें, पहली बात तो ये है कि ये प्लानिंग नहीं, व्हाट्स इन एग्जीक्यूशन एंड इम्प्लीमेंटेशन, और उसके जो अपसाइड्स हैं उससे शेयर किए गए हैं, नंबर 1। नंबर 2, इट्स अ विन विन सिचुएशन। इट्स नॉट अ क्वेश्चन कि हम सिर्फ रेवेन्यू पे फोकस कर रहे हैं, हम इकोनॉमिक एक्टिविटी पे फोकस कर रहे हैं, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस पे फोकस कर रहे हैं, एफिशिएंसी गेन्स पे कर रहे हैं, ताकि इसको विन विन बनाया जा सके इस मुल्क के लिए। विद दैट जी आई विल ओपन इट अप फॉर Q&A। थैंक यू। मेहताब साहब, मैं थोड़ा सा इस पे आई टेक अ फर्स्ट स्टैब और फिर मिनिस्टर ऑफ स्टेट और चेयरमैन इसमें कर सकते हैं। देखिए, ये बार बार जो बात होती है, आपके आने से पहले एक्चुअली ये जिक्र हो रहा था कि दिस इज़ नॉट समथिंग अबाउट टुमारो और नेक्स्ट वीक और नेक्स्ट मंथ। हमने इसको स्ट्रक्चरल बेसिस पे आगे लेकर जाना है। 1 महीने की शॉर्टफॉल या 1 महीने का, क्योंकि यही तो हम करते आए हैं, एड हॉक मेजर्स। और इसीलिए जो मैं मेन बात इसमें हमने नहीं जिक्र किया, जैसे चेयरमैन ने बिल्कुल ठीक बात की कि हम लार्जर ट्रांसफॉर्मेशन की बात नहीं कर रहे हैं, कि हमने टैक्स पॉलिसी यूनिट को हम एफबीआर से निकाल रहे हैं, ताकि हर दफ़ा जो द मैथ वर्क्स, बिकॉज आपका भी सवाल ये है कि हाउ द मैथ इज गोइंग टू वर्क, लेकिन हमने इस इकोनॉमी को एक सस्टेनेबल लेवल पे लेके जाना है, उसको सस्टेनेबल डेवलपमेंट की तरफ लेकर जाना है। तो इसलिए ये जो अगर कोई टेम्पररी ऐसे इश्यूज हैं, इनको हम इंशाल्लाह मैनेज करेंगे। यही वो तरीके हैं जिसकी वजह से हम मैनेज करेंगे मेहताब साहब, बिकॉज ये वो लीकेजेस हैं। आपने अभी सुना जो चेयरमैन ने कहा कि 7.1 ट्रिलियन की पोटेंशियल है और लीकेज है। तो सिर्फ ये बात नहीं है कि ये नवंबर में क्या हुआ और अक्टूबर में क्या हुआ और दिसंबर में क्या होने वाला है। हमने अगला 6 महीने देखने हैं हमारे पास अभी 6 महीने। तो इंशाल्लाह अगर हम इसी तरह ये चीज़ें लेते गए थ्रू डेटा एनालिटिक्स,
not harassment, not doing something which is not backed by the fact base. تو انشاءاللہ we are very ہوپفل کہ انشاءاللہ ہم اس کو آگے لے کر جائیں گے, اور اس گیپ کو نہ صرف اس سال کی, کیونکہ یہ سال کی بات نہیں ہے, ہم نے اس کو کم از کم 13.5% پہ لے کے جانا ہے ٹیکس ٹو جی ڈی پی, because that's where we become, our fiscal situation at least starts becoming sustainable. تو I think میں اتنی بات کروں گا. if you want to add anything. جی مہتاب صاحب, گزارش یہ ہے کہ یہ جو آج بڑی مشکل سے ہم نے استحکام حاصل کیا ہے نا, اس کی عوام نے ایک بہت بڑی قیمت دی ہے, اور میرے خیال سے آج تک جس قسم کے مشکل فیصلے شہباز شریف صاحب نے اس معیشت کو مستحکم کرنے کے لیے لیے ہیں, اسٹیبلر گورنمنٹس ہیو ناٹ بین ایبل ٹو ڈو. تو ہمارا بنیادی جو اس وقت ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ آئی ایم ایف فریم ورک اور شراکت داری کے ساتھ چلتے ہوئے وی ہیو ٹو میک دا میتھس ورک. اور یہ جو ساری کی ساری انٹرونشن ہے, مجھے بتائیں یہ جو نان فائلر اور یہ جو کنزمپشن اور ان کے لائف سٹائل میپنگ کر رہے ہیں, اس کے بعد کیا کوئی شخص ویسے ہی نان فائلر رہنا چاہے گا؟ تو آپ کو بات کوالٹی آف ٹیکسیشن کرنے کا یہ تھا کہ ہمیں کوگنیسنٹ ہیں اس مسئلے کے اوپر, اور آپ پچھلے چند مہینوں کے اندر, چند سال کے اندر جو آپ کا شیئر ڈسٹریبیوشن انڈائریکٹ اور ڈائریکٹ کے درمیان ہے وہ دیکھیں تو وہ صحیح ڈائریکشن کے اندر ہی جا رہا ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ وی ول کنٹینیو ٹو پش ان دس, بٹ ہمیں آئی ایم ایف کے ساتھ اپنی شراکت داری بھی رکھنی ہے, اور اس نظام کو بھی چلاتے ہوئے معیشت کو اب گروتھ, اور گروتھ بھی وہ نہیں جو عمران خان صاحب دے کے گئے کہ اگلے مہینے منہ کے اوپر گر گئی. کوالٹی آف گروتھ, جس طرح کوالٹی آف ٹیکسیشن کی بات کرتے ہیں, کوالٹی آف دا گروتھ, کیا وہ جامع ہے کہ نہیں ہے, یا چند لوگوں کو فائدہ ہو رہا ہے, کیا وہ ریزیلینٹ ہے کہ نہیں ہے, کہ وہ کلائمیٹ پروفنگ اور کلائمیٹ چینجز کے مطابق وہ اپنے آپ کو گیئر اپ کر رہی ہے, اور ساتھ سب سے زیادہ ضروری کیا وہ دیرپا ہے کہ نہیں ہے, سسٹینیبل ہے کہ نہیں ہے. تو اس کے لیے بھی جو پرائم منسٹر صاحب اپنا ہوم گرون ایجنڈا, عطا تارڑ صاحب اس کے اوپر کام کر رہے ہیں, انشاءاللہ چند دنوں کے اندر, مہینے کے اندر رول آؤٹ کریں گے, تو اس کے اندر یہ ساری چیزیں آپ کو ایز اسمال پیسز آف دا لارج اسٹریٹجی جو ہے نظر آئیں گے. جی میں اتنے, اس سے زیادہ میں کوئی بڑے بڑے کلیم کرنا نہیں چاہتا, باقی وقت کے ساتھ اللہ خیر رکھے, ہم بھی یہاں پہ ہیں. جی چیئرمین صاحب. دیکھیں میں آپ کا سوال سمجھ گیا ہوں. دیکھیں اس وقت پچھلے سال جو ہمارا ٹیکس کلیکشن تھی وہ رفلی 5 ٹریلین انکم ٹیکس آئی تھی, 4.5 ٹریلین. اچھا لیکن دیکھیں جو بنیادی آپ کا سوال ہے وہ یہ ہے کہ جیسے ہم امپورٹ اسٹیج پہ ٹیکسز کلیکٹ کرتے تو ہمیں کرنی چاہیے یا نہیں کرنی چاہیے, تو نہیں کرنی چاہیے, یہ بات درست ہے. کیا ہمیں جی ایس ٹی جو ہے اس کا ریٹ اتنا ہائی رکھنا چاہیے؟ فیوچر میں شاید نہیں رہے گا, لیکن یہ ابھی نہیں ہے, یہ چکن اینڈ ایگ پرابلم ہے. If we are able to fix the rest of the system, we will move towards that. اس وقت ہمارے پاس اسپیس نہیں ہے ادھر جانے, لیکن یہ اسپیس انشاءاللہ بنے گی, انہیں انٹرونشن سے بنے گی اور ہم ادھر جائیں گے. اس بات میں پرسنل انکم ٹیکس زیادہ ریٹ ہے, اب وہ ہے تو ڈائریکٹ بھی, لیکن اس کے ریٹ نیچے کرنے کی ضرورت ہے, اس کا ڈائریکٹ انڈائریکٹ کا ایشو نہیں. اسی طرح جی ایس ٹی شاید پرابیبلی فیوچر میں آپ 10-12% پہ آ جائیں گے, کچھ سالوں بعد آئیں گے. اسی طرح آپ کا جو یہ امپورٹ اسٹیج ٹیکسیشن یہ کم ہوگی. یہ آپ کا سوال درست ہے, درست ڈائریکشن میں. آلریڈی نصاب نے کہا کہ ہم آلریڈی ڈائریکٹ کی ریشو بڑھ رہی ہے, اوور ٹائم بڑھ رہی ہے, لیکن اسے مزید بڑھانے کی ضرورت ہے. جو پوائنٹس کریٹ ہوتی جائے گی, انڈائریکٹ ٹیکسیشن کم ہوتی ہے. نہیں 5%. سیاسی بات آج نہیں ہوگی. نہیں ہوگا.
अच्छा जी, मैं एक्चुअली ये देखिए जो जैसे अभी मिनिस्टर ऑफ इंफॉर्मेशन ने कहा है कि ज़रा इसको इकोनॉमिक फोकस रखें। आपका जो पहला सवाल है बिल्कुल दुरुस्त सवाल है, और मैं जब सियालकोट चेंबर में था 3-4 दिन पहले या 5 दिन पहले, वहाँ मैंने इसका हवाला भी दिया था कि और हम इसको अब ईसीसी में रेगुलर एजेंडा आइटम बना रहे हैं कि हर महीने हम इसको लेके जाएंगे। और आज से 1.5 महीना पहले हमने चिकन और पल्सेस की प्राइसेस को देखा था कि अगर इंटरनेशनल प्राइसेस नीचे आ रही हैं, पेट्रोलियम प्राइसेस नीचे आ रही हैं, ट्रांसपोर्टेशन प्राइसेस नीचे आ रही हैं, तो यहाँ जो माश की दाल और चने की दाल और मुर्गी यहाँ क्यों ऊपर बढ़ रही है? And it's because of the arbitrage which was happening through the middlemen. तो मैंने पिछली ECC में हमने एक्चुअली बड़ी उसमें मुफस्सल रिपोर्ट भी आई कि किस तरह इंटरवेंशन करके थ्रू मिनिस्ट्री ऑफ प्लानिंग एंड नेशनल प्राइस मॉनिटरिंग कमेटीज, जहाँ हमने चीफ सेक्रेटरी साहिबान को उनसे दरख्वास्त की, तो आप देखेंगे ये तीनों चीज़ों की प्राइसेस में कमी आई है। सो वी आर नाउ मॉनिटरिंग दिस। और पिछले लास्ट ECC में सर के जो दवाइयों पे भी, जो अद्वियात पे भी जो है, उस पे भी हम इसको फर्दर लेके जा रहे हैं ताकि ये जो आर्बिट्राज है ये होना जो है वो बंद हो। तो ये हमारा रेगुलर एजेंडा आइटम होगा। बाकी जो आपने बात की है जी, उसमें मैं सिर्फ ये कहूँगा कि इस लार्जर कॉन्टेक्स्ट इंशाल्लाह ताला वी विल एड्रेस इट एट द इकोनॉमिक डिप्लोमेसी लेवल। लेकिन अगर मिनिस्टर ऑफ इंफॉर्मेशन अगर कुछ इसमें ऐड करना चाहें। छोटी एक चीज़ ऐड कर दूं ऑन अ लाइटर नोट ही, अगर आप चाहते हैं तो 9 मई वालों के लिए वो पहले डेटा एनालिसिस पहले करवा लेंगे, अगर आप ये चाहते हैं। देखिए, मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगा कि हम फुली कंप्लायंट हैं तमाम जो रिक्वायरमेंट्स हैं इंटरनेशनल फोरम्स की, और हम ना सिर्फ कंप्लायंट हैं बल्कि कंप्लायंस के साथ साथ हमारे यहाँ पे लोकली भी जिस कोर्ट से कोई ऑर्डर आता है वो इंटरनेशनल रिक्वायरमेंट्स के मुताबिक और लोकली हमारे कॉन्स्टिट्यूशन और रूल्स के मुताबिक होता है। कोई चीज़ मावराए आइन या मावराए कानून नहीं है। तो जो कंप्लायंस हमने की है, मेरा ख्याल है वो हर सेक्टर में, अगर आप PIO को देखें, जो यूरोप की फ्लाइट्स बहाल हुई हैं, कंप्लायंस की है, रिक्वायरमेंट्स पूरी की है, तो वो बहाल हुई हैं और उससे हमें बहुत फ़ायदा मिलेगा आगे उसकी प्राइवेटाइजेशन में भी। तो मैं ये समझता हूँ कि कंप्लायंस की इश्यूज नहीं है। दुनिया भर में मिलिट्री कोर्ट्स का एक सिस्टम है और यहाँ पे राइट टू फेयर ट्रायल कैसे इंश्योर किया गया? नंबर 1, राइट टू इंगेज ए लॉयर है, लॉयर के बाद राइट टू एक्सेस टू रिकॉर्ड है, राइट टू मीट फैमिली है, राइट टू अपील है कि विद इन इंस्टीट्यूशन भी अपील है, फिर हाई कोर्ट की एक अपील है। तो जब ये सारे राइट टू फेयर ट्रायल के प्रोसेसेस पूरे होते हैं और उसके साथ साथ इंटरनेशनल किसी कॉवेनेंट की खिलाफ वर्जी या वायलेशन नहीं होती, तो मैं समझता हूँ कि हमारी कंप्लायंस में और हमारी यहाँ पे लॉज और ड्यू प्रोसेस के मुताबिक चीज़ें होने में कोई डाउट नहीं है। आउट ऑफ क्वेश्चन
میں I'll take a first stab at this آپ کے سوالات ہیں. پہلی بات تو ہے کہ جہاں تک سیلز ٹیکس کا تعلق ہے, اسی دفعہ آپ نے دیکھا چیئرمین ایف بی آر نے ہر انڈسٹری میں جا کے ہر سیگمنٹ پہ بتایا تھا انپوٹ آؤٹ پوٹ والی جو ساری ڈسکشن ہے. آج صرف ایک ایگزامپل آپ کو دی گئی ہے, whether all other sectors are undergoing the same governance جو ہم نے پہلے ایکسپلین کیا ہے. تو یہ میں آپ کو اگر اس میں چیئرمین ایف بی آر کو ایڈ کرنا چاہیں گے تو وہ ایڈ کر دیں گے. اس میں بڑا ہم کلیئر ہیں کہ وی آر, اور اسی لیے بات کی گئی انٹیگریشن اور ویلیو چینج اکراس آل سیکٹرز. شوگر کی صرف آپ کو آج ایگزامپل دی گئی. جہاں تک پروونسز کا تعلق ہے, یہ ہم ان کی مشاورت سے آگے چل رہے ہیں. نیشنل فسکل پیکٹ جو سائن ہو گیا ہے, اب ڈفرینٹ سٹیجز پہ ہیں آن دا امپلیمنٹیشن. پنجاب اسمبلی میں یہ بل پاس ہو گیا ہے, باقی صوبوں کے ساتھ مشاورت ہماری جاری ہے اور اسی طرح ہم اس کو آگے لے کے چلیں گے. دیکھیں, جہاں تک آئی ایم ایف کا تعلق ہے, پہلی بات تو یہ ہے کہ پچھلے سال 29% ٹیکس ریونیوز کی گروتھ ہوئی. اس سال اوبویسلی از اے ویری ایمبیشیس ٹارگیٹ جو 40% پہ ہم نے کیا. اس میں ازمپشنس تھی اراؤنڈ اٹانومس گروتھ اینڈ واز ازمپشنز اراؤنڈ پالیسی میجرز. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ سلو ڈاؤن نہیں ہے. کمپیئر ٹو لاسٹ ایئر ایکچولی انکریز ہے آف دا ٹیکس ریونیوز کمپیئر ٹو لاسٹ ایئر. کمپیئر ٹو دا ٹارگیٹ ہم وی آر بیہائنڈ. سو آپ کی بات بالکل درست ہے, تو وہ ہم اس کو ریویو کر رہے ہیں. ایز فار ایز آئی ایم کنسرنڈ, دیکھیں جہاں تک فنڈ کا تعلق ہے, میں بڑا کلیئر ہوں کہ اگر اور جہاں ہم ان کے ساتھ گڈ فیتھ میں ہم کریں, ان کو کوئی سرپرائزز نہ دیں, کوئی ایسے کام نہ کریں جو ہم نے کہا کہ ہم کریں گے اور ہم اس کو نہ کریں اور ان کو پتہ چل جائے. یہ جو سارے میجرز ہم لے رہے ہیں, جو ہم لیجسلیشن لے کر جا رہے ہیں پارلیمنٹ میں, not in terms of the what and why but the how part of it. As far as I'm concerned, showing extreme good faith under the leadership of Prime Minister Shehbaz Sharif. Because ہم کسی ایک چیز سے پیچھے نہیں ہٹ رہے ہیں کہ ہم نے ٹیکس نیٹ کو بڑھانا ہے. اس کے لیے یہ ڈیجیٹلائزیشن کے میجرز ہیں, کچھ لیجسلیشن کے میجرز ہیں, وہ کریں گے تو ہم آگے اگلے 6 مہینے میں انشاءاللہ رزلٹ لائیں گے. تو میں بہت امید رکھتا ہوں کہ آئی ایم ایف ایل ایکچولی کے ساتھ ہم انشاءاللہ اس پورے پروگرام پہ وی ول کنٹینیو ود دا پروگرام. آپ کچھ ایڈ کرنا چاہیں گے؟ صرف جو سیکٹرز کے حوالے سے. جی سیکٹر, ہاں بالکل. ایسے ہے مبارک صاحب, بالکل آپ نے صحیح سوال کیا ہے. شوگر کا ہم نے آپ کو دکھایا جو 100% امپلیمنٹڈ ہے ایز اٹ از آپریٹڈ. سیمنٹ میں آپ کو پتہ ہے کہ ایک سولوشن آلریڈی امپلیمنٹ تھا پروڈکشن مانیٹرنگ کا, اس کا لیکن ایک پارٹ مسنگ تھا. اس کا ڈیزائن فائنل ہو گیا, اب وہ امپلیمنٹیشن پیج میں چلا. دو دوسرے سیکٹر ہیں ٹیکسٹائل اور بیوریجز. اس کی ہمارا یہاں ڈلیوری یونٹ بنا ہوا ہے, تو انہوں نے آلموسٹ ڈیزائن کمپلیٹ کر لیا ہے. میں نے اس کے وہ 2 ریویو لے چکا ہوں. ابھی ہم کسی وقت نصرت اسٹیٹ اور نصرت سے اپروول لیں گے ڈیزائن کی, اور پھر ہم اس کے بعد اس کی بیسکلی آر ایف پی بنا کے مارکیٹ میں چلے جائیں گے. اس کی ہماری جو ٹائم لائن اپروو کی ہوئی ہے پرائم منسٹر صاحب نے, وہ ہم اس کے اندر کام کر رہے ہیں. ابھی تک کہیں ہمیں پوچھ آئے گا ٹائم لائن پہ, کیونکہ اٹس سم تھنگ جو ڈیزائن فیز میں کافی زیادہ سوچو بچار, کچھ ہم نے چائنا میں بہت کام ہوا ہے پروڈکشن مانیٹرنگ کے اوپر. تو دیر ہیو بین 3 چائنیز کنسلٹنٹ جو ہمارے ساتھ اس پہ کام کر رہے ہیں پروڈکشن مانیٹرنگ کے اوپر, اور وہ ہم جو آئیڈیاز ڈیولپ کرتے ہیں وی تھرو ٹو دیم اینڈ دے کم بیک. میں آپ کو بتا سکتا تھا, لیکن وہ پھر آپ بہت ڈیٹیل میں چلے جاتے ہیں. یہ سب کی ڈائریکشن تھی کہ وہ چیزیں دکھائیں جو ہو چکی ہیں. تو جو ہو رہی ہیں انشاءاللہ آپ کو 2 مہینوں بعد اس پہ اپڈیٹ دوبارہ دیں. اور اگر 1% کا ڈسکاؤنٹ بھی آپ لے لیں 1715 میں وہ شام کا ڈسکاؤنٹ ہے, 1% کا ڈسکاؤنٹ آئے گا دیا ہوگا, وہ بھی لے لیں 1650 کروڑ روپے آپ اس میں دسمبر میں, کیونکہ لگ رہا ہے کہ نہیں ہوگا. تو آپ کیا سمجھتے ہیں اگر نہیں ہوگا تو مینی بجٹ کی طرف جائیں گے یا آپ ٹارگیٹ 100 سے کم کروانے کی کوشش کریں گے؟ سیکنڈلی آپ نے روشنی آپ کا شہر صاحب نے کیا تھا کہ جو نان فائنینس کی کیٹیگری ہے وہ ہم ختم کر دیں گے لاس, لیکن آپ نے ختم نہیں کی, کچھ چیزیں آپ نے بند کی. ان چیزوں کو بند کرنے کے بعد ابھی بھی 100 ٹرانزیکشن نان فائنینس میرے ریٹیلرز جو ہیں باقی لوگ
शहबाज साहब पहली बात है, देखिए क्या है नॉन फाइलर क्या था, हम करने की क्या कोशिश करिए, फाइलर नॉन फाइलर ये सारी बहस है क्या, ये इनकम टैक्स को दुरुस्त कलेक्ट करने की कोशिश है। जब आपने फाइलर्स के अलावा नॉन फाइलर की कैटेगरी बनाई थी वो भी इसलिए थी कि हम इनकम टैक्स दुरुस्त नहीं कलेक्ट कर पाते थे, तो हमने कहा चले जो बंदा फाइल नहीं कर रहा टैक्स रिटर्न उससे हायर रेट ले, दैट वाज द होल थिंग, इसके अलावा तो कुछ नहीं था। हमने क्या कहा, हमने कहा जो लोग वो स्पेंडिंग करते हैं जिनके पास वाकई पैसा है, जैसे गाड़ी खरीदते हैं, प्लाट खरीदते हैं, फंड में इन्वेस्टमेंट करते हैं, हमने वो कैटेगरीज बना दी कि इसमें आइंदा हो ही नहीं सकती है। अच्छा, जब हो ही नहीं सकती नॉन फाइलर की, देखिए आप इन्वेस्टमेंट करने के लिए दो शर्तें होना जरूरी है, यू हैव टू बी फाइलर एंड यू हैव टू बी एलिजिबल। फाइलर इज अ नेसेसरी कंडीशन, एलिजिबिलिटी इज द सफिशिएंसी कंडीशन, बोथ हैव टू बी मेट। तो ये बात दुरुस्त है शहबाज साहब की कि वो हमने ऐसे कागज पे लिखा नहीं कि वो नॉन फाइलर खत्म हो गए, लेकिन वो इनफ्रक्चुअस हो गया जब वो कर ही नहीं सकता इन एक्टिविटीज में। हाँ, कुछ एक्टिविटीज ऐसी रहेंगी, उसकी वजह ये है कि ये जो मैंने आपको बहुत शुरू में स्लाइड दिखाई थी ना, 95% ऑफ द पॉपुलेशन, जिससे सिर्फ कोई 140 अरब से कम ड्यू है, मैं ऑनेस्टली इन सब की रिटर्न नहीं लेना चाहता, ये 95% वो जंक फाइल, हमारे पास ऑलरेडी आपको पता है जंक रिटर्न कितनी आती है, पैसे आपके हैं ही 5% के पास, और 5% वही है जो गाड़ियां भी खरीदते हैं, प्लाट भी खरीदते हैं, वही एक्टिविटीज है जो हमने लिस्ट की है। बाकी ये जो 95% हमने तो नहीं कहा कि 800 सीसी तक गाड़ी खरीदे तो फाइलर होना जरूरी नहीं है, हमने ये भी कहा कि मोटरसाइकिल लेना है तो फाइलर होना जरूरी नहीं है, आसान अकाउंट खोल सकते हैं। सो दिस इज अ लार्ज यूनिवर्स जिसको एक्चुअली हमने फाइलर नॉन फाइलर की बहस से बाहर कर दिया है। तो टेक्निकली शहबाज साहब जो कह रहे हैं दुरुस्त है, मैं वैसे भी उनसे कंट्रोडिक्ट करते हुए डरता हूँ लेकिन वो जो उसकी स्पिरिट थी जो हमने कहा था वो इंशाल्लाह फुलफिल हो। नहीं, बाकी जो ये जी अभी जब मिशन आएगा, एज आई सेड कि हम गुड फेथ में जो कुछ हमारे से हो सकता है इन टर्म्स ऑफ वाइडनिंग, ब्रॉडनिंग, डीपनिंग, वी आर डूइंग एवरीथिंग पॉसिबल टू गेट टू द टारगेट। वो जब मिशन आएगा हम उनके साथ इंशाल्लाह गुड फेथ में डिस्कशन करेंगे जी। सेकंड लास्ट क्वेश्चन नहीं मैं इनसे पूछ रहा हूँ सर, हो सकता है सर ये बताइएगा कि आपने बड़ा कॉम्प्रिहेंसिव सिविलाइजेशन का अपना प्लान तैयार किया है, उसको इम्प्लीमेंट भी कर रहे हैं, लेकिन वन ऑफ सेफ सिस्टम जो कि बुनियादी आपका एक था प्लान, उसमें तो अगर कोई अभी तक इस्लामाबाद लेवल मेन सेंटर है जहाँ पर एक इशू हो रही है, बड़े बड़े जो जितने हैं के वन के डिटेलर्स वो सारे काम कर रहे हैं, आप उनको भी नहीं पकड़ते। इस्लामाबाद के अंदर तो अपना पहले कानून आप स्टार्ट में बाद में बात करें। दूसरा ये कि आपने किया था पाकिस्तान तो क्यों पोस्टपोन हुआ है सर, 5 साल का प्लान था, क्या रीजन है, क्या रीजन है जिस वजह से मैंने बताया जी आप पीओएस का बता दीजिए। अच्छा, पीओएस पे पहली बात तो आप ये कह रहे हैं हमारे को 32,000 हमारे दो इश्यूज आ रहे हैं पीओएस पे। एक तो ये है कि हमारे रफली 32,000 आउटलेट्स हैं, इज दैट द करेक्ट नंबर जो इस वक्त पीओएस के सिस्टम में है, और कुछ हैं जो नहीं है, इसका आपने कहा भी है, जिक्र भी किया है। हमारी फील्ड एनफोर्समेंट कैपेसिटी हैज बीन ऑलवेज लिमिटेड, पर्टिकुलरली हमारे लोग ऑपरेशनली इफेक्टिव नहीं है फील्ड, आपके इल्म में ये बात, मूवमेंट ही नहीं थी। तो अभी हमने मोबिलिटी वगैरह भी अप्रूव करवाई है, गवर्नमेंट ने ऑपरेशनल व्हीकल्स वगैरह भी दी है। मेरा अपना ये ख्याल है कि ये फरवरी मार्च से हमारी जो फील्ड ऑपरेशनल कैपेसिटी है वो एनहांस होगी। वील हैव मोर ऑडिटर्स ऑन द बोर्ड, मोर मैन बेसिकली वर्कफोर्स विद आवर ऑफिसर्स, एंड वील हैव मोर मोबाइल यूनिट्स जो इस पे काम करेंगे। ये वाकई दुरुस्त है, इसमें है। एक हमने स्कीम उसके लिए लॉन्च की थी, उसके कुछ टेक्निकल इशूज जिसमें सॉफ्टवेयर के चलाए हुए हैं, लेकिन वो अब करीब हम उसे अपग्रेड भी कर रहे हैं सॉफ्टवेयर को, और थोड़ा सा एक्सपेंड भी कर रहे हैं। लेकिन जनरली आप बात दुरुस्त कह रहे हैं कि रिटेलर साइड पे पीओएस स्कीम उस तरह जो कामयाबी से मिलनी चाहिए वो नहीं मिली। इसके ऊपर काम सेपरेटली हो रहा है, बट आई टेल यू रिटेलर इज अ हार्ड नट टू क्रैक। और बट हैविंग सेड दैट जी, वी आर वेरी वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब, वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़, वज़ीर ममलिकत अली परवेज़ मलिक, चेयरमैन एफबीआर राशिद लंगड़ियाल न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। उनका कहना था कि स्ट्रक्चरल इस्लाहात का आगाज़ कर चुके हैं, इनफराती ज़र को कंट्रोल करने के लिए इक़दाम किए जा रहे हैं।
रेवेन्यू अहदाफ के हुसूल के लिए कोशां हैं। उन्होंने कहा कि जो भी इक़दामात कर रहे हैं कौम को साथ साथ आगाह भी कर रहे हैं। शफाफियत के लिए डिजिटाइजेशन जदीद दौर में बहुत अहमियत की हामिल है। मजीद कहा कि बदउनवानी और हरासियत का खात्मा ज़रूरी है। डिजिटाइजेशन के अमल को तेज़ी से आगे बढ़ा रहे हैं। फाइनलाइज किया जा रहा है चंद दिनों में। अता तारड़ साहब और सारी जो प्राइम मिनिस्टर हाउस की टीम है आपको बाज़ाब्ता इन्फॉर्म भी कर देगी। सर जनाब, शुक्रिया। वैसे तो आप इस बात पे बिलीव रखते हैं कि हर चीज़ ट्रांसपेरेंट होनी चाहिए, लेकिन आप उस कमेटी के मेंबर नहीं हैं। अभी रिसेंटली MOS साहब उस कमेटी में थे जहां पे ये डिसीजन लिया गया है कि रेवेन्यू शॉर्टफॉल पूरा करने के लिए बैंकों के प्रॉफिट पे कोई मोर देन 80 बिलियन अराउंड 100 बिलियन का टैक्स लगाया जाए। तो आई थिंक सो कि ये आपको क्लियर करना चाहिए या फिर MOS साहब इस पर क्लैरिटी दे देंगे कि ये कब से इस पर इम्प्लीमेंटेशन होती है। वन थिंग। सेकेंड सर, ये आपसे पहले डॉक्टर इशफाक अहमद शब्बर जैदी साहब ये क्लेम करते रहे हैं कि हमने मोर देन 1.5 लाख लोगों से ज्यादा लोगों को नोटिस भेजे हैं, इसी तरह शोबाज नोटिस हुए हैं, लेकिन उसके 1.6 बिलियन का लीकेजेस इस वक्त है। नेक्स्ट इसके लिए इसका क्या इम्पैक्ट आएगा, और ये जो इम्पैक्ट आएगा ये 620 बिलियन से बढ़ के इनकम टैक्स साइड पे कितना रेवेन्यू हम एडिशनल। देखिए, वी हैव टू स्टार्ट फ्रॉम समवेयर। तो दूसरे सवाल से मैं आपका करता हूँ, क्योंकि आपको हमने शो किया कि 1,90,000, बिकॉज वी हैव टू टेक इट बाइट साइज। देखें, ये जो बात है ना कि एक ही दफ़ा 40 मिनिस्ट्रीज़ को, क्योंकि वो राइट साइजिंग कमेटी को मैं करता हूँ, तो वो भी हो चुका है। डॉक्टर इशरत 2019 की कैबिनेट में पूरा एक बड़ा ज़बरदस्त प्लान लेकर गए थे उस वक्त की कैबिनेट में। इन चीज़ों को बाइट साइज लेके चलना है ताकि 5-6 मिनिस्ट्रीज़ को करें, उसके बाद फिर उसकी इम्प्लीमेंटेशन करें, फिर आगे चलें। तो 1,90,000 का हमने आपको आज एक एग्जाम्पल दिया है, हाउ वी आर ट्राइंग टू मोनेटाइज इट एंड मॉनिटर इट एंड स्ट्रक्चर इट। उसमें से भी आपको बताया गया कि 38,000 ने एक्चुअली फाइल कर दिया। उसमें भी बताया गया कि उसमें से 377 मिलियन ने एक्चुअली पे कर दिया। अब इसको हमने अब स्केल अप करना है। वो स्केल अप कहाँ तक जाएगा, कितनी देर लगेगी, वो हम आपके साथ जो है विद फ्रीक्वेंसी इंशाल्लाह शेयर करते रहेंगे। बट द सिस्टम इज़ नाउ इन प्लेस, बिकॉज अगर ये सिस्टम ही ना हो तो जैसे मिनिस्टर स्टेट ने भी कहा, इन्होंने भी कहा कि शब्बर जैदी साहब के वक्त था या डॉक्टर इशफाक साहब के वक्त था, ये डेटा डंप था, डेटा डंप ओवर टू द ऑपरेशनल फील्ड्स एंड गुड लक। अब ये नहीं हो सकता, क्योंकि इनके भी लगा होगा, जो मेंबरान हैं उनके पास भी लगा होगा। वी विल नाउ मॉनिटर कि किस वक्त कहाँ क्या चीज़ की गई है, तो वो इस चीज़ से निकलना अब ज़रा मुश्किल होगा। मैं दूसरी सर मुदस्सर, मैं सिर्फ गुजारिश ये करूँगा, आपको ट्रांसपेरेंसी और उसी मेयार पे पूरा उतरने के लिए डैशबोर्ड दिखाया गया ना कि आप हमारा रोज़ एहतसाब करें। ये जब रेगुलरली एक्सरसाइज चलेगी तो इसके ऊपर आपकी विजिबिलिटी भी उतनी आएगी ना। वो टैक्स पेयर के डेटा को कॉन्फिडेंशियल हमने रखना है, पर परफॉर्मेंस FBR की तो एवेल्युएट मुबारक ज़ेब साहब करते हैं, आप सारे करते हैं, तो उसके ऊपर आपको फैक्ट्स जो चाहिए, दीज आर रियल डेटा जो आपको सामने पेश किया। तो इसके लिए थोड़ी सी गुंजाइश दे दें, मैं इतनी गुजारिश करूँ। जो ADR का मैं आ रहा हूँ सर, बात साहब आ गया। गुजारिश ये है, पहली बात ये है कि फाइनेंस मिनिस्टर साहब भी उस कमेटी का हिस्सा हैं। इन्होंने खुद एब्सटेन किया क्योंकि ये उस कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं, उस पार्टिसिपेट में। तो एक तो पहली बात तो ये हमें अप्रिशिएट कर लेनी चाहिए। और जहाँ तक कोई भी लिटिगेटेड टैक्सेशन हो, हुकूमत के पास ये ऑप्शन मौजूद है कि वो कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस करते हुए किसी के साथ भी अगर कोई सेटलमेंट करना चाहे और वॉलंटरीली सेटलमेंट करना चाहे तो उसके ऊपर प्रोग्रेस करे। जब उसका रिजल्ट आएगा तो वो पैसा खजाने के अंदर जमा होगा, आपको भी पता चल जाएगा, हमें ही पता चल जाएगा। बट जिस नीयत से काम कर रहे हैं वो ये है कि जो टैक्स दे सकता है उससे टैक्स लिया जाए और जो इनडायरेक्ट चीज़ों के ऊपर टैक्स लगा है उसके ऊपर बोझ कम किया जा सके। तो उस नीयत को अप्रिशिएट ज़रूर कर लें जो प्राइम मिनिस्टर साहब जिनकी अपनी हदायत में जिसके ऊपर ये काम करवा रहे हैं। जी, आई वुड से जी लास्ट 2 क्वेश्चंस, बिकॉज हमने पार्लियामेंट पहुंचना है, आप में से भी कुछ लोगों ने पार्लियामेंट पहुंचना है, क्योंकि 2 बजे वो सेनेट की कमेटी है जहां टैक्स बिल हो रहा है। जी नहीं, मैं हाजिर सारी साहब आप बुलाया करें, हम आ जाएंगे। हाजिर है जी, हाजिर। अच्छा जी बताइए जी।
आई थिंक आपके दोनों पॉइंट्स जो हैं बिल्कुल मुनासिब हैं. कंपटीशन कमीशन का जो इदारा है उसको हमने ज़्यादा इफ़ेक्टिव बनाना है. मैं वहाँ गया भी था आज से 2-2.5 हफ्ते पहले, बिकॉज लॉट ऑफ थिंग्स आर स्टक देयर. जो कोर्ट्स हैं उसमें मैं ज़रूर कहूँगा कि एटलीस्ट टैक्स रिलेटेड मामलात पे मैं जो नए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हैं, मैं ख़ास तौर पे याह्या अफरीदी साहब का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, क्योंकि उन्होंने ख़ुद इनिशिएटिव लेके इन टर्म्स ऑफ पेंडिंग टैक्स लिटिगेशन उस पर उन्होंने ख़ुद इनिशिएटिव लिया है. उसमें चेयरमैन FBR भी गए थे, उन्होंने जो कमेटी बनाई है, फाइनेंस सेक्रेटरी भी हैं और भी लोग उसमें मौजूद हैं. तो ये दोनों मामलात आपने जो जिक्र किया है, पेंडिंग लिटिगेशन एंड व्हाट CCP शुड बी डूइंग इन टर्म्स ऑफ बीइंग मोर इफेक्टिव, आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है. उस पर हम इंशाल्लाह काम करेंगे. और जो प्राइस मॉनिटरिंग कमेटीज़ हैं, देखें ये अल्टीमेटली तो प्रोविंसेस है जहाँ इसको हमने इफेक्टिव करना है, तो वो हम प्लानिंग डिवीज़न के थ्रू उसको ज़्यादा फॉल बनाने की इंशाल्लाह ज़रूर कोशिश करेंगे. अजय वो करें. यही इसी तरह ज्यादा हो गया. ये आप नोटिस करने के बाद ये आदत है, एक निगम हो गया इसको नोटिस किए, उसके बाद दूसरा नोटिस ये है कि आप कहते हैं हरासमेंट का. हरासमेंट में सबसे पहले पाकिस्तान का लेटेस्ट रेट क्या है. मेरे जैसा आदमी आपका फॉर्म फिलिंग कर सकता है. वो जब किसी मिडल मैन को आप खत्म नहीं करेंगे तो ये हरासमेंट खत्म नहीं होगी. तीसरा मेरा ये है कि कुछ जगह पे FED आपने लगाई है अभी जुलाई में, और वो इंडस्ट्री को जिनको नहीं डालनी थी जून जुलाई से, उनको FED में नोटिस डालने की जरूरत है. जिसका 3% उसमें जमा कराना है. ये इंडस्ट्रियल फिटी वार को नोटिस हुआ है, इसका जरा टाइम जी. मैं बड़ा मुख्तसर इसका जवाब दूंगा कि जी जो ECC पे एज आई सेड कि ख़ास तौर पे हमने हर महीने इसको रेगुलर एजेंडा आइटम रखा है ताकि हम इसको कॉन्स्टेंटली मॉनिटर करें. जो हमारे डायरेक्टर हैं इकोनॉमिक विंग के, वो इसको लेकर आया करेंगे. और जहाँ भी अभी आपने जिक्र किया है कि अगर ऊपर जाके नीचे गई है और फिर ऊपर गई है, उसको हम ज़रूर रिव्यू करेंगे. जो आपने प्रोसेस की बात कही है, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं. आई टोटली एग्री विद यू. इफ़ वी डू नॉट सिंप्लीफाई आवर प्रोसेसेस, इफ़ वी डू नॉट सिंप्लीफाई आवर फॉर्म्स, आप तो और बात कर रहे हैं ना, मैं भी सैलरी क्लास से मेरा ताल्लुक था, तो अगर सैलरी क्लास का जो शख्स है, मैंने उस दिन पार्लियामेंट में भी ये कहा है कि अगर मैं अपना फॉर्म एज अ सैलरीड क्लास पर्सन जिसकी तनख्वाह ही सोर्स पे कटती है प्राइमरीली बिफोर वी गेट टू सुपर टैक्स एंड CVT, अगर मैं अपना फॉर्म खुद नहीं फिल कर सकता और उसके लिए मुझे टैक्स एडवाइजर चाहिए और मुझे लॉयर्स चाहिए, समथिंग वेरी रॉन्ग. तो यहाँ चेयरमैन साहब भी बैठे हैं, मेंबरान यहाँ बैठे हैं. वी हैव टू सिंप्लीफाई दीज प्रोसेसेस, वी हैव टू सिंप्लीफाई दीज फॉर्म्स, अदरवाइज वी विल ऑटोमेटिंग स्टफ. ये अगली साल टैक्स रिटर्न आसान हो इंशाल्लाह, बिकॉज ये बड़ा ज़रूरी है. अदरवाइज वी आर ऑटोमेटिंग समथिंग विच इज़ ब्रोकन. तो ये आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है. और जो FED का देखें, ये हम सारी चीज़ें अब अगले बजट के दौरान इंशाल्लाह हम इसको देखेंगे और रिव्यू करेंगे. मिनिस्टर साहब का जी. अच्छा, एक ले लेंगे जी. बताइए जी, हमें पहुंचना है, सेनेट पहुंचना है. बताइए. लाइटर नोट पर ज़रूर करेंगे. ज़रूर सनाउल्लाह साहब, बहुत शुक्रिया. अच्छा जी. अच्छा ठीक. 9 साढ़े 9. सीरियसली बताऊं, यहाँ कुरैशी भी बैठे, शौकत अजीज से भी हमने सर. सेम ये करते हैं, दो बैठे हैं. अच्छा. सेम ये टैक्स गैप जो था 1 बिलियन था, अगले साल 2 बिलियन हुआ, 3 बिलियन हुआ, और आज 7.1 बिलियन पे आ गया. वो नजर आता ये तो लाइफ बात है. मैं हकीकत बता रहा हूं, आप पूछ रहे थे. अली साहब की बात बिल्कुल सारे काम होंगे तो हम आपको गवर्नर साहब की आज भी उधर ही खड़ी है. आप कह रहे हैं 1,90,000 को अपने सर, आप रिपोर्ट पढ़ लें. $12 बिलियन लास्ट किया है.
آپ کو ایک سوال پوچھ رہے ہیں نا سنالا صاحب, تیسرے پہ جا رہے ہیں. I've lost track کہ آپ کتنے سوال سنالا صاحب سوال نہیں پوچھ رہے, وہ پریس کانفرنس کا کون سا والا ڈیٹا گورنمنٹ سرونٹس کا جو ٹیکس ڈیٹا ایسٹس. ثناء اللہ صاحب, میں تھوڑی سی گزارش کروں. ہم نے جو بنیاد تھی اس بگاڑ کی, جو خساروں کی شکل میں جس کی قیمت ساروں نے جھیلی ہے, مجھے صرف خوشی یہ ہے کہ آپ نے اس کے اوپر نشاندہی کی, پر میں گزارش یہ کروں گا اسی طرح سب کو ایک ہی کیٹیگری میں نہ ڈال دیں. پچھلا سال شاید پاکستان کی ریسنٹ تاریخ کے اندر وہ پہلا سال تھا جس کے اندر آپ نے پرائمری سرپلس کلوز کیا, اور جو کیا ہے اس طرح سے جو ایفرٹس ہو رہی ہیں اس کو میرا خیال ہے بلٹل نہیں کرنا چاہیے, بٹ آپ نے لائٹر نوٹ پہ کہا تھا اس لیے گنجائش دے دی آپ کو. اچھا, دوسری بات یہ ہے کہ اس سے پہلے کتنی دفعہ یہ ڈیش بورڈز اور ریل ڈیٹا اور یہ ڈیٹا ایکسچینجز اور یہ ساری بنانے کی کوشش کی گئی. ہم تو اچھی نیت سے کوشش کر رہے ہیں, کتنی دیر چلتی ہے, اللہ تعالیٰ یہ ہماری اس نیت کو ریوارڈ کرے. ہم نے تو یہ سارے کا سارا الیکٹرانکلی ڈیجیٹلی انسٹیٹیوشنلائز کرنے کی بات کر رہے ہیں کہ میرے بعد جو بھی آئے وہ اس کو آگے لے کے چل سکے اور لوگوں کے اندر ڈائریکٹ ٹیکسیشن کی بیس بڑھ سکے. تو میں اتنی گزارش کروں گا. باقی چیئرمین صاحب, دو چیزیں میں ایڈ کرنا چاہتا ہوں ثناء اللہ صاحب کے سوال کے جواب. لائٹر نوٹ ان کا تو بڑا ہیوی نوٹ ہوتا ہے, لائٹر تو کبھی تھا ہی نہیں. تو دو چیزیں دیکھیے, یہ جو بھی اپریسمنٹ کا سسٹم آپ کو چیئرمین ایف بی آر نے بریفنگ دی, مجھے اس کے 10% بھی ملتا جلتا ماضی کا کو آپ ریفرنس بتا دیں. آئی ٹیک مائی کیس بیک. نمبر 1. نمبر 2 شوگر انڈسٹری. سر غلط سن لو نا. دوسرا مجھے یہ بتائیے, شوگر انڈسٹری کا ہمیشہ سے ایک ہولڈ رہا ہے کہ وہ ایکسپورٹ بھی کرتے ہیں, وہ منمانی بھی کرتے ہیں, پی ایس ایم اے پورا اٹھ کے آ جاتا ہے معاملات کو یہاں پہ ایجوٹیٹ کرنے. وین واز دا لاسٹ ٹائم کہ ملوں میں اتنے چھاپے پڑے, ملوں کے اندر جا کے پروڈکشن کیپیسٹی کو دیکھا گیا, سٹاکس کو دیکھا گیا, اور اس کے بعد پوری شوگر انڈسٹری کو ریگولیٹ کیا گیا. مجھے ایک اس کی ایگزامپل آپ بتا. دیکھیں, میں صرف دو چیزیں کہوں گا. ایک تو یہ ہے کہ جو میں نے اس دن سینٹ میں بھی کہا اور آپ کو پھر یہ کہوں گا کہ دیکھیں, ایز اے کنٹری آر ہینڈ ہیز بین فورسڈ, کیونکہ اگر ہم نے ٹیکس ریونیوز بڑھانے ہیں اور بڑھانے ہیں تاکہ فسکل اسپیس میں ہم سسٹینیبلٹی لائیں, کیا ہے ہمارے پاس کیا کریں گے ہم اگلے سال کا جو بجٹ آئے گا, کیا کریں گے ہم؟ کین وی گو بیک ٹو دا سیم فار مور؟ سیلری کلاس پہ اور بوجھ ڈالیں گے, جو مینوفیکچرنگ انڈسٹری اس پہ اور بوجھ ڈالیں گے. اگر یہ سیگمنٹس کو اب نہ لا سکے ان تھرو دیز میجرز, تو what will we do? So as a country our hand has been forced both on the internal side and on the external side. تو اس لیے یہ پہلی وجہ ہے کہ یہ بہت ایک امپورٹنٹ کوشش ہے جو جاری ہے اس وقت. جو آپ نے دوسرا ذکر کیا وہ منسٹر آف اسٹیٹ نے پہلے ذکر کر دیا تھا کہ اس کو پرسنلائز نہ کریں, ہم آج ہیں یا نہیں ہیں. ہماری ایفرٹ اس وقت ہے انسٹیٹیوشنلائزیشن کی طرف, اور انسٹیٹیوشنلائزیشن پہ آپ تھوڑا سا غور کریں کہ ہم کیا کر رہے ہیں, اور انشاءاللہ ہم آپ کے پاس حاضر ہوتے رہیں گے. جو چیز امپلیمنٹ ہوتی جائے گی, پلان نہیں لے کر آئیں گے آپ کے پاس. اب پلاننگ والا کام ختم ہو گیا ہے, کیونکہ میں روز اخباروں میں بھی پڑھتا ہوں, سوشل میڈیا میں بھی پڑھتا ہوں, پالیسی پرسکرپشنز. I have been giving policy prescriptions in the private sector. Now it's time to execute and implement. Policy prescriptions بہت ہیں اس ملک کے پاس, تو اس میں امپلیمنٹ کریں. تھینک یو جی, بہت شکریہ جی. وزیر خزانہ محمد اورنگزیب, وزیر اطلاعات